बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। आप देख रहे हैं रूही एट 10 और मैं हूं आपकी होस्ट आसमा नौरीन। एक नई सुबह में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए खैर और आफियत के साथ गुजरे। इसी के साथ जो है अगर हम बात कर लें मौसम की, तो जी 2 अक्टूबर है आज और अक्टूबर का महीना स्टार्ट हो गया। हालांकि अक्टूबर का महीना जब आता है तो मौसम काफी हद तक चेंज हो चुका होता है, लेकिन अभी भी गर्मी जो है वो बरकरार है। मौसम जो है उस तरीके से चेंज नहीं हो रहा जिस तरीके से हम तवक्को कर रहे हैं। लेकिन जाहिर सी बात है, हम बात करते रहते हैं हमेशा क्लाइमेट चेंज की, और क्लाइमेट चेंज यही है कि देखें अक्टूबर के महीने में भी हमें गर्मी बर्दाश्त करनी पड़ रही है। तो सर्दियां जो हैं वो इस बार ज़रा लेट होंगी और इस हवाले से हमें आगे क्या फेस करना पड़ेगा ये तो अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है। लेकिन फिर भी एक अच्छी उम्मीद और एक अच्छी सोच जो है उसी के साथ हम चलते भी हैं। और इसी के साथ अगर हम बात कर लें, एक अच्छी बात जो आपके साथ हमेशा शेयर भी करती रहती हूँ कि कुछ भी नामुमकिन नहीं है अगर इंसान उसको करने की हिम्मत रखता हो। हम लोग बहुत जल्दी मायूसी की तरफ भी चले जाते हैं, हम लोग बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग भी करते हैं। कोई भी ऐसा काम हो जाए हम पहले उसके बारे में बहुत अच्छे से सोचते रहते हैं कि अच्छा यार इसको करना जो है वो क्या होगा, इसके आगे नताइज क्या होंगे। या फिर सम टाइम हम बिल्कुल हार मान लेते हैं और हम कहते हैं यार ये काम तो हमारे बस की बात ही नहीं है, हम कैसे कर सकते हैं, ये नामुमकिन है। तो ये जो सोच है ना कि मुमकिन है और नामुमकिन है, मैं समझती हूँ ये सिवाय सिर्फ हमारी ज़ात तक होती है। आप अल्लाह की ज़ात को देखें तो ये चीज़ें उसके लिए बिल्कुल भी वो नामुमकिन नहीं है। हर चीज़ का हल जो है वो मौजूद है। बात यह है कि आपको किस तरीके से जो है उसको डील करना है, आप में कितनी हिम्मत है, आया आप उस चीज़ को कर सकते हैं। तो लिहाजा इंसान को जो अपनी हिम्मत है, हौसला है, उसको हमेशा बुलंद रखना चाहिए, तभी आप ज़िंदगी में कामयाब हो सकते हैं। वरना हम इन्हीं मसाइलों में जो आजकल हम देखते रहते हैं उलझे रहते हैं और फिर उसके बाद जो है हम कहते हैं कि यार ज़िंदगी भी बहुत मुश्किल है, बहुत सारे मसाइल हैं, पता नहीं क्या होगा आने वाले वक्त में। जो आपका प्रेजेंट है हम उसको नहीं इंजॉय कर पाते। एक पास्ट और एक जो फ्यूचर है, इन दो को हम लेकर बहुत ज़्यादा जो है परेशान रहते हैं। जो प्रेजेंट है हम लोग उस प्रेजेंट को जो है ना ही उस तरीके से सोचते हैं, ना ही उसके ऊपर अमल करते हैं और ना ही उसकी प्लानिंग करते हैं। तो लिहाजा खुश रहें और इसी के साथ जो है अपने अंदर हिम्मत और हौसला जो है वो बरकरार रखें, बल्कि उसको जो है वो आप मज़ीद पॉजिटिविटी की तरफ जो है वो उसको लेके चलें। इसी अच्छी बात के साथ जो है वो अपने प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं वो हैं जो हमारे रोही के रिपोर्टर हैं वसीम शहजादा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, करम मालिक का बेहद एहसान। माशाल्लाह, वेलकम करेंगे आपको। और इसके साथ ही जी हमारे साथ जो दूसरे गेस्ट मौजूद हैं वो हैं जी सैयद जुनेद मुमताज शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि टैक्स कंसल्टेंट है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं, वेलकम करते हैं आपको। आज हम बात करेंगे वसीम से, एक तो इनकी जो बीट है उससे रिलेटेड क्या क्या स्टोरीज हैं जी उसमें आ जाता है। इनके हमारे इस टाइम जो अवाम है उनको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ पर हमारे साथ जो है वो जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट की हम बात करते हैं तो इस टाइम वहाँ पर क्या सूरत हाल चल रही है। और इसके साथ ही जो है अवाम की राय तो हम जानते ही रहते हैं कि इस टाइम अवाम जो है उसकी क्या राय है। साथ ही यहाँ पर हमारे जो सेवरेज के मसाइल हैं, यहाँ पर हमारे जो लारी अड्डे हैं, बस स्टैंड्स हैं, उनकी इस टाइम क्या सूरत हाल चल रही है, क्या क्या एक्टिविटीज चल रही हैं। और जुनेद से हम जानेंगे इस टाइम टैक्स के हवाले से, क्योंकि हमने देखा कि 30 सितंबर जो है वो लास्ट डेट थी, अब उस डेट को जो है वो मजीद बढ़ा दिया गया है। उस हवाले से बात करेंगे, गोशवारों के हवाले से बात होगी। इस टाइम मौजूदा जो सूरत हाल चल रही है टैक्स के हवाले से वो भी हम इनसे जानेंगे। तो सबसे पहले वसीम से जानते हैं। वसीम, इस टाइम जो है सबसे पहले तो हम पंजगोर हादसे की बात करेंगे। इस टाइम वो सबसे ज़्यादा अफसोसनाक वाकया है कि सराइकी मजदूरों का जो है वो कत्ल किया गया। इस पर हम बात करेंगे कि इस टाइम इस कत्ल के बाद, क्योंकि आए रोज इस तरह के हम जो है वो वाकयात देख रहे होते हैं कि पंजाबियों को मारा जा रहा होता है, सराइकियों को मारा जा रहा होता है, इसके ऊपर अभी तक क्यों नहीं एक्शन लिया जा रहा, इसके ऊपर क्यों नहीं बात उस तरीके से की जा रही, इस हवाले से बताइएगा वसीम। देखिए, पंजगोर का जो ये हादसा है यकीनन बड़ी जनूबी पंजाब बल्कि पूरे सराइकी कम्युनिटी जो है वो 3 रोज़ा शोक का ऐलान कर चुकी है और आज उसका तीसरा रोज़ है।
اس تمام تر صورتحال میں جہاں پر اب آ جاتا ہے بیک گراؤنڈ، اگر سٹوری تھوڑی سی اس کی سمجھ لیں کہ یہ BLA کی جانب سے کیا گیا یا جن کی جانب سے بھی کیا گیا، انہوں نے جو ہے اس کو لے بھی لیا ہے کہ ہماری جانب سے کیا گیا ہے اس طرح کا حادثہ۔ یہ پہلی دفعہ ایسا نہیں ہوا، ماضی قریب میں بھی ہمیں اس طرح کے واقعات جو ہے وہ رونما ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اب سے کچھ دن قبل اگر ہم چلے جائیں تو اس ٹائم بھی سرائیکی مزدوروں کو جو ہے وہ بلوچستان میں پنجگور کے علاقے کے ساتھ والے علاقے میں جو ہے وہ قتل کیا گیا، اور ان کی نماز جنازہ بھی ہوئی، باقی تمام چیزیں جو ہوئی، سرائیکی قوم پرست رہنما بھی سامنے آئے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں جس بیس پہ مارا جا رہا ہے ہم تو وہ ہیں ہی نہیں۔ ہمیں کوئی پنجابی کہے تو ہمیں دکھ ہوتا ہے، وی بلونگ ٹو سرائیکی کمیونٹی، ہمیں سرائیکی ہیں، ہماری پہ شناخت علیحدہ ہے، لیکن ہمیں مارا پنجابی کہہ کے جا رہا ہے جس کو ہم تسلیم ہی نہیں کرتے، ہم جو ہیں ہی نہیں ہمیں وہ نام دے کے مارا جا رہا ہے۔ دوسری بات یہ کہ وسیب کے اندر ساؤتھ سیکٹریٹ جو ہے جب تک وہ مضبوط نہیں ہے، جب یہاں پر صوبہ نہیں ہے، یہاں پر صوبہ آئے گا تو اختیارات یہاں پر آئیں گے، چیزیں یہاں پر آئیں گی، انڈسٹریز لگیں گی، چیزیں ہوں گی، تو یہاں پر فائنینشلی یہ علاقہ سٹرونگ ہوگا۔ جب یہ علاقہ سٹرونگ ہوگا تو یہاں کے مزدور پھر وہاں کہیں باہر علاقوں میں کیوں روزی کرنے کے لیے جائیں گے، وہ پھر اپنے علاقوں میں روزی کریں گے۔ اب یہاں تو یہ ہے کہ بلوچستان میں چلو پیسے تھوڑے سے زیادہ مل جاتے ہیں پنجاب کی نسبت یا ساؤتھ پنجاب کی نسبت، تو یہ بیچارے وہاں پر مزدوری کے لیے جاتے ہیں اور واپسی لاشیں آ رہی ہوتی ہیں۔ جب تک آپ اس خطے کو سٹرونگ نہیں کریں گے، جب تک یہاں پر علیحدہ صوبے کو نہیں بنائیں گے، جو رولز آف بزنس کے تحت اس کی پاورز ہیں آپ اس پاور کو نہیں دو گے، تو یہاں پر کمیونٹی میں رہنے والے لوگوں کی محرومیوں کا ازالہ نہیں ہو سکے گا۔ وہ محرومیوں کے ازالے کی ہم کب سے ہی بات کرتے آ رہے ہیں، وہ محرومیوں کا ازالہ کیا ہے؟ یہی تو ہے جس کی بیس پر لوگ یہاں سر چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ ایسی صورتحال میں جو اپنے بچوں کا یا خاندان کا واحد کفیل ہو، اپنے بچوں کے روزگار کے لیے جو بندہ باہر نکلا اور اس کی فیملی چند ہی دنوں بعد اس کے لاشوں کو ریسیو کر رہی ہو، آپ امیجن کیجئے کہ کس قیامت کا سامنا جو ہے وہ ان فیملیز کو کرنا پڑ رہا ہوگا۔ اور ایسی متوسط کمیونٹی، ایک ایسی بیک گراؤنڈ کمیونٹی جس کو کوئی آن کرنے کو بھی تیار نہیں ہے۔ مریم نواز کا چلو یہ تھوڑا اچھا انیشیٹو تھا کہ انہوں نے طیارہ بھیج دیا، چیزیں وہاں بھیج گئی، گورنمنٹ نے یہاں تک لانے میں لاشوں کو جو ہے وہ سپورٹ کیا، ورنہ تو پچھلی دفعہ کی طرح بڑا خاص ٹائم لگ جاتا۔ خیبر پختونخوا کے گورنر یہاں موجود تھے، انہوں نے شرکت کی۔ بات یہ مسائل کے ہمیں حل کی طرف جانا ہے۔ یہ ایک اس طرح کی ایکٹیویٹی پاکستان میں جنم لے چکی ہے کہ جو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اگر اس میں کوئی شدت آتی ہے تو وہ سابقہ ہم کچھ حال اس طرح کا دیکھ سکتے ہیں جو پہلے پاکستان کا ہوا۔ تو ایسی صورتحال میں گورنمنٹ کو سر جوڑ کر بیٹھنا چاہیے اور ایسے فیصلے لینے چاہیے کہ اس طرح جو ہو گیا اب اس کے بعد اس طرح کا کوئی بھی انسیڈنٹ ایسا نہ ہو، کیونکہ ایک پوری ہرارکی اور پوری ایک ہوا کریٹ ہوتی ہے۔ جس کمیونٹی میں جس گھر میں واحد کفیل ہو اور اس کی لاش ریسیو ہو رہی ہو تو اس کے بچوں میں، اس کے بھائیوں میں، اس کی بہنوں میں ایک عجیب اشتعال سا پیدا ہوتا ہے۔ اور پھر جو لوگ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کو کر کے آن بھی کر رہے ہیں کہ ہم نے کیا ہے، تو کیا خیال ہے کہ وہ ان کو چھوڑیں گے؟ ہماری اس کمیونٹی کے اندر، پنجابی کمیونٹی میں بہت زیادہ پٹھان لوگ ہیں، ہم بڑی رسپیکٹ دیتے ہیں، لوگ بڑی رسپیکٹ دیتے ہیں۔ اس سے ایک عجیب سی فضا جو ہے وہ پیدا ہو سکتی ہے۔ جہاں تک کنٹرول چیزوں کو کرنے کی بات ہے، ہم چیزوں کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ میڈیا جو ہے وہ بھی اپنا اس کے اندر کردار ادا کر رہا ہے۔ ہم نے خاص عرصے تک انتہا پسندی کے خاتمے کی جنگ لڑی ہے، ہم ایک خاص عرصے تک ٹیررزم کے خلاف لڑتے رہے ہیں۔ اب باقی ہم نے معاملات کو سموتھ کیا، تو ایسی صورتحال کے اندر اس طرح کی فضا کا پیدا ہو جانا ایک الارمنگ سچویشن ہے یہاں پر موجود حکمرانوں کے لیے، کہ حکمرانوں کو اپنی جانب سے کچھ ایسے انیشیٹو لینا لازمی ہوں گے کہ جو اس طرح کے آئے روز وارداتیں جو ہو رہی ہیں، آئے روز جو اس طرح کے حادثات ہو رہے ہیں، ان کو کنٹرول کیا جائے، تاکہ مستقبل میں اس طرح کی ایک ہوا ہی کریٹ نہ ہو کہ جو آپس میں جو ہے وہ شدت پسندی کو جو ہے وہ پروان چڑھائے۔ تو اب کل بھی ظہور دھریجہ صاحب ہیں ہمارے ملتان کے، انہوں نے ایک دعائیہ تقریب رکھی اور یہاں بیٹھ کر اس بات کو باور کرایا گیا کہ جو نام ہمیں دے کر قتل کیا جا رہا ہے ہم تو وہ ہے ہی نہیں، ہم تو ایک خاص عرصے سے اپنی شناخت کے لیے لڑ رہے ہیں،
آپ لوگ ہمیں شناخت دیجیے, ہمیں کسی اور کی شناخت دیکھ کر قتل نہ کیجیے. اب کب تک ہم لاشیں اٹھاتے رہیں گے؟ ریسنٹلی 2 ماہ پہلے یہ انسیڈنٹ ہوا, اب 1 ماہ بعد پھر یہ اس طریقے سے انسیڈنٹ ہوا, آگے پتہ نہیں کیا ہوتے ہیں. اور ایسے لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے کہ جن کا کچھ ہے ہی نہیں. مطلب یہ کہ مزدور لوگوں کو, مزدوروں سے آپ کو کیا, یا تو اب یہ ہو نا کسی لیول پہ جا کے آپ لوگوں کو مار رہے ہیں کہ یہاں سے ہمیں کچھ ملے گا, مزدوروں نے کیا دینا. اب یہی تمام انسیڈنٹ جو ہوا وہ گڈس ٹرانسپورٹرز کے ساتھ ہوا. گڈس ٹرانسپورٹر یہاں سے مال لے کر جب نکلتے ہیں اور پتہ چلتا ہے یہ سرائکی ہے, تو راستے میں ان کو مار دیا جاتا ہے اور وہ تمام چیزیں جو ہے وہ اپنے لے لی جاتی ہے اور مار کے چھوڑ دیا جاتا ہے. اب یا تو یہ ہو کہ ان کا سامان چوری کیا جا رہا ہو, یا ان کے مزدوروں کو آگ لگائی جا رہی ہے کچھ, اور ایسا کچھ بھی نہیں ہے. صرف مزدوروں کو, ان کو ڈرائیورز کو باہر نکالتے ہیں, ان پہ تشدد کرتے ہیں, تشدد کر کے ان کو چھوڑ دیتے ہیں, صرف ایک فضا خوف کی پیدا کرنے کے لیے کہ جو ہمارے مطالبات ہیں وہ آپ مانیں. اور ان کے مطالبات نہ ہی نے پاکستان کو سپورٹ کر سکتے ہیں, نہ ہی ان کی سالمیت کو پاکستان کی سپورٹ کر رہے ہیں, تو گورنمنٹ ان کے معاملات کو کیسے مان لے. لیکن یہ بھی تو حل نہیں کہ کب تک جو ہے وہ سرائکی یا کچھ طریقے سے ڈرائیور لوگ پریشانی کا شکار کریں. غریب مزدور جو اپنی روزی روٹی کے سلسلے میں جو ہے وہ کمانے کے لیے نکلتے ہیں اور ان کو خبر بھی نہیں ہوتی کہ وہ آیا واپس زندہ بچ کر بھی آ سکیں گے یا نہیں. نا یہ تو آپ ان کے گھر کے فیملی, اب ظاہر سی بات ہے کسی کا وہ شاید ایک ہی کفیل ہو, خود ہی گھر کو تمام سسٹم کو چلا رہا ہو, اور اس کے چلے جانے کے بعد جو ہے وہ کس طرح گھر کا سسٹم چلے گا. اچھا, لوگوں کے اندر جو ہے وہ اس طرح کا, ایک تو مجھے سمجھتے ہیں شاید مینٹلی سک ہیں یا اس طرح کی حرکتیں کر کے وہ پتہ نہیں کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ایک تو انتشار بھی پھیلتا ہے, ایک تو آپ کے اپنے ہی ہمارے یہاں کے ہمارے جو حالات ہیں, ہماری جو گورنمنٹ ہے, خیر اس کو بھی اس حوالے سے بڑا سوچنا چاہیے کہ اس طریقے سے جو جانیں چلی جاتی ہیں, غریب جو ہیں, ظاہر سی بات ہے جن کا ہم لوگ کہتے ہیں نا کہ جب آپ نچلے طبقے کو دیکھیں گے ہی نہیں کہ اس کے کیا حالات ہیں, اس کی کیا پریشانیاں ہیں یا اس کی کیا تکلیف ہے, اور اب جب وہ اگر وہ یہاں سے سفر کر کے کہیں اور بھی جاتے ہیں کمانے کے لیے تو وہاں پر ان کو کتنی جان کی بازی ہی ہار جاتے ہیں. پھر دیکھیے نا, پھر لوگ یہی تو ہو رہا ہے کہ آپ ریشو چیک کیجئے حالیہ 2-3 سال میں پاکستان چھوڑنے والے لوگوں کی, کہ ہمارے پاس تمام ایکسپرٹ لوگ پاکستان چھوڑ چکے ہیں. ہمارے ہاں پی ایچ ڈیز ہو رہی ہیں, ہمارے یہاں CPSC ہو رہی ہے, اسپیشلائزیشن جو ہے وہ اس حوالے سے ہو رہی ہے. جو لوگ یہ کرتے ہیں مطلب ہمارے پاکستان کے تو کریم ہو گئی نا وہ لوگ, مطلب ایکسپرٹ لوگ ہمارے پاس سے. اب جب ان سے ہم نے ریوارڈ لینا ہے کہ وہ ہمیں سرو کریں, تو وہ سرو جا کے کسی اور کمیونٹی میں کر رہے ہیں. تو مطلب ایک گولڈن چانس جب ہم نے بچے کو پڑھایا, ایک لیول پر جب اس کو پہنچایا, جب اس درخت سے ہمیں پھل لینے کی باری آئی تو وہ پھل کسی اور علاقے میں چلا گیا. ہم نے پاکستان میں مواقع ہی ایسے نہیں چھوڑے کہ یہاں پر لوگ جو ہے وہ رہ کے بینیفٹ اس طریقے سے ہمیں دے پاتے. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا, اس پہ مزید بھی ہم بات کرتے ہیں, اس کے ساتھ ہی جو ہے جنید سے بھی بات کریں گے, لیکن ابھی ہم نے بریک پہ جانا ہے. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو پھر ہم جنید سے ڈیٹیل سے جو ہے وہ ٹیکس کے حوالے سے ڈسکشن کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. اب اس کے اندر صورتحال یہ تھی کہ یہ زیادہ تر لوگ سیلری پرسن ہیں یا ایسے لوگ ہیں جنہوں نے پراپرٹی لینے کے لیے اس ٹائم وہ فائلر بن گئے تھے, تو انہوں نے اب وہ گوشوارے جمع کروا دی. جو بزنس کمیونٹی ہے, چیمبر آف کامرس ہو گیا, ہمارا ملتان ٹیکس بار ایسوسیشن ہو گئی, ہم نے اس میں لیٹر بھی لکھے ایکسٹینشن کے لیے. ہمارے جو پریزیڈنٹ ہیں عبدالستار صاحب ہو گئے, جنرل سیکرٹری عمران غازی صاحب, اس کے اندر صورتحال یہ ہے کہ جو بزنس کمیونٹی ہے انہوں نے ابھی تک تاحال جو بڑے پیمانے پہ جو ٹیکس ریٹرنز ہیں وہ ابھی تک جمع نہیں کرائیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو جیسے کہ ریٹیلر ہو گیا, ریٹیلر اور ڈسٹریبیوٹر اور مینوفیکچرر, ان 3 کیٹیگریز کے اندر ڈاکومنٹیشن وقت کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ ہو گئی ہے. 236G کا ٹیکس ہے, 236H کا ٹیکس ہے. جب اس کی ڈاکومنٹیشن زیادہ ہوگی تو اس کی کمپائلیشن انکم ٹیکس ریٹرن کی بہت مشکل ہو جاتی ہے, اور اس کو ٹائم کے اوپر جو ہے سبمٹ کرنا وہ بہت مشکل ہو جاتا ہے. جب ٹائم آتا ہے سبمٹ کرنے کا تو آخری 3-4 دن تو جو سافٹ ویئر تھا آئرس کا, FBR کا, وہ بھی کام نہیں کیا اس نے, تو بہت زیادہ مشکلات تھیں ٹیکس پیئرز کو. اچھا, آج بھی ہم دیکھتے ہیں ٹیکس کے حوالے سے لوگ خوف زدہ رہتے ہیں. ظاہر سے زیادہ ٹیکسز کی بھرمار ہے, ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی ہم لوگ پے کر ہی رہے ہیں. اس کے بعد جب ہم بات کرتے ہیں کہ ہمیں ریلیف کیا مل رہا ہے, ہمیں اس کی سہولیات کیا مل رہی ہیں اگر ہم ٹیکس پے کر رہے ہیں, تو وہ تو ہمیں پھر خالی نظر آتا ہے, کوشچن مارک کیا جاتا ہے. کسی بھی اکانومی کا دار و مدار ہمیشہ ٹیکس ریونیو کی کلیکشن سے ہوتا ہے. انفارچونیٹلی پاکستان میں ٹیکس دینے کا کلچر بالکل نہیں ہے.
اس میں کوئی شک نہیں ہم انڈائریکٹلی کافی سارے ٹیکسز دیتے ہیں، ہاں لیکن ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے انکم جو ہم نے جنریٹ کی، ہمارا جو فائنینشیل ایئر اینڈ ہوا اس کے اوپر ہمیں سلیب کے مطابق ٹیکس دینا ہے. سیلری پرسن پاکستان میں بیچارہ ٹیکس دیتا ہے، اس کے علاوہ پاکستان میں ٹیکس نہیں دیا جاتا. سیلری پرسن بھی اس لیے دے دیتا ہے کہ اس کو جب سیلری ملتی ہے تو ٹیکس کٹ کے ملتی ہے، اس لیے مجبور ہے کر نہیں سکتا، تو ایٹ سورس ان کی کٹوتی ہو گئی. تو جو سروس سیکٹر ہے جو اس میں بھی ایٹ سورس جو ہے وہ کٹوتی ہو جاتی ہے. ادروائز جو بزنس ہماری کمیونٹی ہے انفارچونیٹلی وہ اس طرح سے جو قومی ریونیو جنریشن ہے اس کے اندر وہ اپنا کردار ادا نہیں کرتی، جس کی وجہ سے پاکستان کو ٹیکس ریونیو کلیکشن کے اندر بہت سارے مسائل کا سامنا ہے. صحیح. اچھا ابھی کیا چیلنجز دیکھتے ہیں آپ، کیا مشکلات آ رہی ہیں؟ اگر انکم ٹیکس ریٹرنز کے حوالے سے آپ پوچھیں تو جو آئرس کا سافٹ ویئر انہوں نے بنایا ہے اس کو انہوں نے کوئی اس کے اوپر انویسٹمنٹ نہیں کی، اس کو نئی جدت کے مطابق اس کو انہوں نے جو ہے اس کو استوار نہیں کیا. پاکستان میں پہلے ہی نیٹ کے کچھ ایشوز چل رہے تھے، تو ایونچولی جب اس کو یہ انہوں نے 30 جون کے نزدیک آیا، انہوں نے اس کو اس طرح ڈیولپ نہیں کیا، وہ کریش کر جاتا ہے ہر دفعہ. 3-4 دن ہم نے رف بنایا ہوتا ہے ڈرافٹ، جو ہم لائرز ہیں، تو جب ہم اس کو سبمٹ کرنے کا ٹائم آتا ہے 30 سے پہلے، جو بھی ڈیڈ لائن ہوتی ہے اس سے پہلے، تو وہ کریش کر جاتا ہے انفارچونیٹلی. اچھا ابھی آپ نہیں سمجھتے کہ جدت آ گئی ہے، ٹیکنالوجی ایڈوانس ہو گئی ہے، ہم ٹیکس کی بات کرتے ہیں، آئے دن اس کے اوپر بات ہو رہی ہوتی ہے کہ جی ٹیکس کے حوالے سے گوشوارے جمع کروائے جائیں، ٹیکس ادا نہیں کیے جا رہے. کیوں نہیں اس طرح کی کوئی پالیسی آج تک اختیار کی گئی کہ ان مسائل سے، ان جھنجٹ سے جو ہے وہ ہمیں چھٹکارا مل سکے؟ مطلب آئے دن چینجنگز ہوتی ہیں ٹیکس کے حوالے سے. پوری دنیا جو ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی طرف چلی گئی. انفارچونیٹلی ہم نے ابھی تک آئی ٹی سیکٹر کے اندر اس طرح سے کام نہیں کیا. جہاں تک ایف بی آر کی بات آ جائے تو ایف بی آر نے کہا تو ہے کہ ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے اس دفعہ 2024 کے جو گوشوارے جمع کروائیں گے ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے تھرو چیک کریں گے آیا وہ جو گوشوارے ہیں وہ پراپرلی جمع بھی ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے. لیکن انفارچونیٹلی جب ٹائم آتا ہے ڈیلیورنس کا تو وہ سسٹم ہی پورا کولیپس کر جاتا ہے. پوری دنیا کے اندر ریفنڈ جو ہے وہ آٹومیٹک سسٹم کے تحت آتا ہے. اگر میرا ریفنڈ حکومت پاکستان کی طرف بنتا ہے تو حکومت پاکستان کو چاہیے کہ وہ جو میں ٹیکس گوشوارہ جمع کرواؤں اس کی وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے جو ہے ویریفیکیشن کریں. ویریفیکیشن کرنے کے بعد جو بھی اس میں میرا ریفنڈ بنتا ہے آٹومیٹکلی میرے پاس آ جانا چاہیے. یہاں پہ یہ حالات ہیں دفتروں کے لوگ چکر لگا تھک گئے، کروڑوں روپے کے لوگوں کی ریفنڈ ہے، انڈسٹری بالکل بیٹھ گئی ہے. جب تک ریفنڈ آپ ایشو نہیں کریں گے، اور ان کا جائز ریفنڈ ہے، آپ نے وہ ان سے زیادہ لے لیا. آپ ایک عام آدمی کی اگزامپل لے لیں، جب وہ پراپرٹی لینے جاتا ہے اس کا ایڈوانس ٹیکس وہ دے گا، جب وہ گاڑی لینے جائے گا وہ ایڈوانس ٹیکس دے گا. جب وہ ایڈوانس ٹیکس دے رہا ہے اور اس کی آمدنی ہے، فار ایگزامپل اگر سیلری پرسن ہے وہ تو پہلے ٹیکس ادا کر چکا، جو آپ نے ایڈوانس ٹیکس لیا ہوا تھا اس کو ریفنڈ کی صورت میں جلد از جلد آپ کو دینا پڑے گا. تو ہی یہ ملک جو ہے وہ بہتر اور لوگوں کا ٹرسٹ اس ٹائم ڈیولپ ہوگا جب آپ ریفنڈ لوگوں کو ایشو کریں گے اور ٹیکس کے اندر آسانیاں پیدا کریں گے. اچھا ہماری اتنی مشکلات پیدا کر دی جاتی ہیں جس کی وجہ سے لوگ آج تک جو ہے وہ اس سے بھاگتے ہوئے ہی دکھائی دیتے ہیں. اچھا غریب آدمی تو دے ہی دے رہا ہے، عام آدمی تو دے ہی دے رہا ہے ٹیکس. جو بڑے لوگ ہیں، جن کے بزنس ہیں، جن کے انڈسٹریز ہیں، وہ کوئی نہ کوئی پھر بچنے کا بھی راستہ نکال لیتے ہیں اور وہ ٹیکس بھی ادا نہیں کر رہے ہوتے. پوری دنیا کے اندر ٹیکس اویژن ہوتی ہے، باہر کے ملکوں میں بھی ٹیکس اویژن ہوتی ہے، ٹیکس اویژن بالکل ہوتی ہے. لیکن آپ اگر لوگوں کو سہولیات دیں، ٹرسٹ اگر ہو جائے تو لوگ خود ٹیکس دیں گے. اور اگر لوگوں کو کوئی آسان طریقے سے کوئی اپلیکیشن کے ذریعے، اپلیکیشن ایف پی آر کی ہے لیکن وہ بھی صحیح پراپر اس پہ نہ فائلنگ ہو سکتی ہے اور نہ اس پہ کوئی ریفنڈ ایشو ہو سکتا ہے. صحیح. اچھا جی، اس کے ساتھ ہی جو ہے ہم یہ بھی جانیں گے وسیم سے. وسیم، اس ٹائم ہم جنوبی پنجاب سیکٹریٹ کی بات کرتے ہیں. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس حوالے سے کہ اس کے حق میں بھی تھے کہ اچھا اس کو ہونا چاہیے، چلیں ٹھیک ہے، کچھ نہ ہونے سے تو کچھ بہتر ہے، چل رہا ہے. لیکن ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں، بہت ساری مشکلات جو ہیں اس حوالے سے آ چکی ہوئی ہیں. سیکٹریز جو ہیں اس کے حوالے سے کہ یہاں پر کام جو ہے وہ اس طریقے سے پراپر ہو بھی نہیں سکا. پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہی چیزیں آپ کی جو یہاں حل ہونی چاہیے تھیں وہ ہم لاہور میں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ تمام چیزیں وہاں پر ہی جا کر شفٹ ہو رہی ہیں، وہیں سے فیصلے آ رہے ہیں، وہیں سے تمام چیزیں ہو رہی ہیں. ابھی کی کیا کرنٹ کیا سچویشن ہے؟
देखिए, इसको बनाया तो गया था रूल्स ऑफ बिजनेस के तहत 2020 में। जब इसका आगाज किया गया तो वो यकीनन इसीलिए किया गया था कि जो हमारे साउथ पंजाब के मसाइल हैं वो लोग यहीं पर ही हल कर लेंगे, लाहौर नहीं जाएंगे। अब इसके बनाने का इशू आ गया, मुल्तान बनाए या बहावलपुर बनाए, दोनों जगह पर बिल्डिंग को बनाने के लिए दरखास्तें की गई है। वो बहावलपुर की बिल्डिंग रुक गई, मुल्तान की आलमोस्ट अब कंप्लीट हो गई, ACS साहब वहाँ पर बैठते हैं। अब हुआ ये कि जब मसाइल रूल्स ऑफ बिजनेस के तहत आपको पावर्स ही नहीं मिली तो आपके मसाइल 3 जगह के ऊपर बट गए। पहले आप सिर्फ लाहौर जलील होते थे, अब आप 3 जगह होते हैं। पहले आप मुल्तान जाते हैं, फिर आप बहावलपुर जाते हैं, फिर मसला फिर भी आपका लाहौर से ही हल होना है। अब वो 350 करोड़ रुपए एक बड़ी हैवी अमाउंट है जो आपने बिल्डिंग पर लगा दिए, लेकिन वो बिल्डिंग क्या शहरियों को कोई मफाद दे रही है? तो इसका जवाब है नहीं। क्यों नहीं दे रही? क्योंकि इसका थोड़ा सा स्ट्रक्चर समझिए। पहले सेक्रेटरी होता है, सेक्रेटरी के नीचे एडिशनल सेक्रेटरी होता है, फिर डिप्टी सेक्रेटरी, सेक्शन ऑफिसर, इन सब के ऊपर होता है एडिशनल चीफ सेक्रेटरी, उसके ऊपर चीफ सेक्रेटरी। चीफ सेक्रेटरी की पावर चीफ सेक्रेटरी के पास लाहौर हैं। साउथ पंजाब का जो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी है वो सारे सेक्रेटरी साउथ पंजाब को देखता है। अब नया जो कानून बनाया गया उसके मुताबिक इन्होंने जो मौजूदा गवर्नमेंट है इसने एक अच्छा ऐसा काम कर दिखाया कि तमाम जितने भी साउथ पंजाब के सेक्रेटरीज थे उनको स्पेशल सेक्रेटरी का ओहदा दे दिया। उन्हें कहा कि आप स्पेशल सेक्रेटरी हैं और स्पेशल सेक्रेटरी रिपोर्टेड टू चीफ सेक्रेटरी लाहौर। तो मतलब जो बीच में हमारी एक पोस्ट थी जो रूल्स ऑफ बिजनेस के तहत एक नई सीट बनाई गई एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की, मतलब उसका तो काम खत्म हो गया। वो यहाँ बैठ के साउथ पंजाब के तमाम सेक्रेटरीज को डील करता था, लेकिन स्पेशल सेक्रेटरी के बनने से उसका काम खत्म हो गया। वो सारे डायरेक्टली चले गए उसको क्रॉस करके लाहौर। तो वो बीच में जो एक सीट थी एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की, उसका क्या होगा? क्या वो सीट रहेगी या नहीं रहेगी? अगर उसके पास पावर नहीं है और वो सीट नहीं रहती तो 350 करोड़ लगाने का तो कोई फायदा ही नहीं हुआ ना। आपके मसाइल अगर लाहौर से ही हल हो रही हैं तो यहाँ बैठी हुई ब्यूरोक्रेसी या तो शर्मिंदगी का बाइस है अपनी ब्यूरोक्रेसी के लिए, क्योंकि जिसके पास पावर्स ना हो आप उसकी बात क्यों सुनेंगे? अगर एडिशनल चीफ सेक्रेटरी के पास ये इख्तियार ही नहीं है कि वो किसी AC की ACR लिख सके तो ACR के तहत मातहत जो उसका AC है वो उसकी बात क्यों सुनेगा? सेक्रेटरी आपकी बात क्यों सुनेगा? उसको पता है कि यार सीनियर है, सीनियर में रहते हुए आपका एहतराम कर ले तो बजा, या इस बात पे एहतराम कर ले कल को सेक्रेटरी लाहौर ना लग जाए फिर मैं इसके मातहत हो जाऊंगा। इस बात पे कोई आपका एहतराम करके आपका काम कर दे तो ठीक, वरना वो आपके मातहत नहीं है, वो मातहत है लाहौर के। तो बीच में जो एक सीट हमारे पास एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की बच गई तो वो तो यूं समझे कि बिल्कुल आप कह दें कि खजाने पे बोझ हो गई ना। आपके साथ साथ साउथ पंजाब के तमाम स्पेशल सेक्रेटरीज खजाने पर बोझ हो गए। आपने रूल्स ऑफ बिजनेस के कहा गया कि पूरी दुनिया के अंदर ये वाहिद ऐसा सूबा है जिसके अंदर 2 सेक्रेटरीट मौजूद हैं। या तो आपको चंडीगढ़ इंडिया के अंदर ऐसी मिसाल मिलेगी या दूसरी मिसाल आपको पाकिस्तान में मिलेगी कि जहां पर एक सूबे में 2 सेक्रेटरीट काम कर रहे हैं। तो उन सेक्रेटरीट के पास पावर्स तो होनी चाहिए। वो पावर्स ना होने की वजह से जब उनको रूल्स ऑफ बिजनेस से भी निकाला गया, सेक्रेटरीज को ओहदा भी कम करके स्पेशल सेक्रेटरीज पे लाया गया, तो साउथ पंजाब के कौम परस्त रहनुमाओं ने इस पर बड़ी आवाज भी बुलंद की और उन्होंने कहा ये तो हम पहले ही कहते थे कि लॉलीपॉप है। जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट के हम हक में ही नहीं थे, हमें तो एक अलग सूबा चाहिए, क्योंकि CM सेक्रेटरीट भी उसमें मौजूद है। जब आपने बीच में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की सीट ही इस तरह से डामाडोल कर दी तो चीफ मिनिस्टर का जो ऑफिस है उसका क्या काम है? वो तो फिर किसी भी रूल्स के तहत यहाँ बनना होता ही नहीं है। अब ACS ऑफिस के अंदर अलहदा तौर पे एक बाकायदा CM का ऑफिस है। जब सूबा ही नहीं तो CM के ऑफिस का क्या? जितना इतने पैसे लगा दिए आपने CM के ऑफिस के लिए, तो CM जब यहाँ है ही नहीं तो उसके ऑफिस को आपने क्रिएट कर दिया ना। ये वैसे कभी कभी लगता है सब मजाक चल रहा है। देखिए इस मुल्क में मजाक ही चल रहा है अभी तक। जो मतलब आप इदारे बना देते हैं, अच्छा फिर वो चीजें भी हो जाती हैं, आप उसके ऊपर खर्चा, फंड्स, तमाम चीजें आप लगा देंगे। इन दी एंड क्या होगा कि वो इदारा या तो खत्म कर दिया जाएगा या फिर उसके इख्तियारात खत्म कर दिए जाएंगे। कुछ ना कुछ इस तरह की चीजें होती रहेंगी इस मुल्क में। इस पर मजीद भी हम बात करेंगे। नाज़रीन, अभी हमने जाना ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा, इसी से रिलेट करूंगी जिस तरह से वसीम बात कर रहे थे कि हमारे यहाँ जिस तरह हम जनूबी सेक्रेटरीट की बात कर रहे हैं तो वहीं पर हम
جنید سے بھی جانیں گے. جنید, اس طرح کی جو ایکٹیویٹی اب ہوئی ہے کہ جی سیکٹریز کو ختم کر کے جی اس میں ہم چیف سیکٹری کو لے آئے ہیں, پھر اس کے بعد جو ہے ہم لوگ بات کرتے ہیں کہ یہاں پر جتنے بھی لوگ کام کر رہے ہیں, تو اب کیا لاہے عمل ہوگا آگے, کیا اس حوالے سے بتائیے گا؟ جیسے وسیم صاحب نے کہا کہ رولز آف بزنس کے تحت 2020 کے اندر کابینہ کی منظوری کے بعد پھر پنجاب اسمبلی سے بھی وہ اپروو ہو گیا. رولز آف بزنس کے اندر پہلے تو لکھا جاتا تھا چیف سیکرٹری پنجاب. رولز آف بزنس چینج ہوئے, اس کے اندر امینڈمنٹ ہوئی, تو پھر دو جو ہے لفظ لکھے گئے. ایک لکھا گیا چیف سیکرٹری پنجاب, اور اس کے ساتھ اینڈ کا لفظ لکھ کے انہوں نے لکھا ایڈیشنل چیف سیکرٹری ساؤتھ پنجاب. جب رولز آف بزنس میں ترمیم ہوگی تو اس کے بعد جو ہے 2021 کے اندر ان کو اختیارات مل گئے. ان کو اختیار یہ ملا, ایڈیشنل چیف سیکرٹری صاحب امپاور کر دیے گئے ساؤتھ پنجاب کے جو اضلاع ہیں ان کے اندر اسسٹنٹ کمشنرز کے ٹرانسفر کے لیے, اسسٹنٹ کمشنرز کی ACR لکھنے کے لیے. ہوتا یہ تھا کہ جو اسسٹنٹ کمشنر صاحبان تھے وہ رپورٹ کرتے تھے ایڈیشنل چیف سیکرٹری صاحب کو. جب ایڈیشنل چیف سیکرٹری صاحب کو رپورٹ کرتے تھے تو جو باقی 16 محکمے کے سیکرٹریز جہاں پہ آئے تھے وہ بھی رپورٹ کرتے تھے ایڈیشنل چیف سیکرٹری کو. تو ساؤتھ پنجاب سیکریٹریٹ کے اندر جو کام کی رفتار تھی, لوگوں کے مسائل تھے, لوگوں کے ٹرانسفر, پوسٹنگ, سیلری کے ایشوز, یہ بڑی جلدی پیمانے پہ ہو جاتے تھے. اب جو ایشو آیا وہ یہ آیا کہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس نے ایک نوٹیفکیشن کے تحت, کوئی پنجاب کابینہ کی منظوری نہیں ہے, کوئی صوبائی اسمبلی سے منظور نہیں ہوا, سمپل ایک نوٹیفکیشن کے تحت جو سیکرٹریز جہاں پہ اپوائنٹ تھے 16 محکموں کے, ان کی جگہ ایک جونیئر آفیسران کو اسپیشل سیکرٹری کے طور پہ اپوائنٹ کر دیا. اب دیکھا یہ جائے گا کہ رولز آف بزنس میں اسپیشل سیکرٹری کی پاور کیا ہے. جب وہ ہم دیکھتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ اسپیشل سیکرٹری صرف ایک پوسٹ مین کا کردار ادا کرے گا بٹوین لاہور, اور جو ہم یہاں درخواست دیں گے اس کو صرف وہ مارک کر دے گا لاہور. اب تو حالات یہ ہے کہ جو اسپیشل سیکرٹریز ہیں وہ تو ملتان بیٹھ ہی نہیں رہے. اب یہاں پہ جتنے بھی لوگ تھے جن کے ٹرانسفر پوسٹنگ, جیسے 2 محکمے ہیں ان کا جنوبی پنجاب کے لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوا, ایک ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا, ایک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا. لوگ اپنے ٹرانسفر پوسٹنگ کے ایشوز اور باقی جو ایشوز تھے وہ یہیں پہ کر لیتے تھے کیونکہ یہاں سیکرٹری بیٹھے ہوئے تھے ان کے, اور وہ رپورٹ کرتے ہوئے ایڈیشنل سیکرٹری کو. اب انہوں نے ہیرارکی کو بائی پاس کر کے اسپیشل سیکرٹریز جو ہیں وہ جسٹ ایک پوسٹ مین کا کردار ادا کرنے کے لیے انہوں نے لگا دی, اور وہ جونیئر رینک کے ہیں, وہ ڈائریکٹ رپورٹ کرتے ہیں لاہور. اب جہاں پہ جو ایڈیشنل چیف سیکرٹری صاحب انہوں نے اس ٹائم اپوائنٹ کیے, رولز اینڈ بزنس کے اندر ترمیم کی, ان کو امپاور کیا, جیسے وسیم صاحب نے بتایا اربوں روپیہ یہاں پہ لگا. اب وہ جو ہے ان کو کوئی رپورٹ نہیں کرتا. ایڈیشنل چیف سیکرٹری صاحب کا جو یہاں پہ رول تھا, جو بیٹرمنٹ آف ساؤتھ پنجاب تھا, وہ بالکل ختم ہو گیا, اور وہ بالکل اب بالکل خالی لگتا ہے ساؤتھ پنجاب سیکریٹریٹ. تو ہمیں تو یہ لگتا ہے کہ یہ جو ایک ساؤتھ پنجاب سیکریٹریٹ بنایا گیا تھا کہ بعد میں ایک صوبہ بنے گا, دیٹ واز دی اسٹیپ فارورڈ. اب وہ جو ہے وہ اسٹیپ بیکورڈ ہو گیا, اور یہ جو اسپیشل سیکرٹریز اپوائنٹ کیے گئے ہیں اس کے بعد یہی ہوگا کہ یہ رول بیک ہو جائے گا ساؤتھ پنجاب کا سارے کا سارا, کیونکہ پاور تو ساری لے لی ہیں. اب وہ تو رپورٹ ہی ادھر لاہور کر رہے ہیں, یہاں تو کسی کو وہ رپورٹ نہیں کر رہے اسپیشل سیکرٹری. تو بہت زیادہ مسائل ہیں. اچھا, اس حوالے سے پھر آگے, کیونکہ آپ تو رہتے ہو وسیم فیلڈ میں, تو ابھی کیا نیکسٹ ان کی اسٹیپ کی طرف جا رہے ہیں کہ بالکل ہی یہ چیز یہاں سے ختم وائنڈ اپ ہوتی ہوئی نظر تو بالکل آ رہی ہے, لیکن سر نے جو کیس کیا ہے وہ کیس کیا ہے تھوڑا یہ بھی. ایک ریٹ پٹیشن ہم نے لاہور ہائی کورٹ ملتان بینچ میں کی. جب یہ اپریل کے اندر نوٹیفکیشن آیا, اسپیشل سیکرٹری کی اپوائنٹمنٹ انہوں نے کی اور سیکرٹریز کو بلا لیا. ہم نے وہاں پہ کی, میں نے اپنے کی نام سے, اور ہمارے جو پریزیڈنٹ ہیں ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے ملک سجاد حسن میتلا صاحب, اس میں وہ وکیل ہیں, وہ پیش ہوتے ہیں ہماری طرف سے. اس میں کے اندر ہم نے یہ چیلنج کیا کہ جو اپوائنٹمنٹ تھی اسپیشل سیکرٹریز کی, اور انہوں نے جو سیکرٹری جو تھے وہ ان کو واپس بلا لیا, اس نوٹیفکیشن کو کالعدم قرار دے دیا جائے. مسٹر جسٹس انوار حسین صاحب ہیں, ان کے پاس وہ ریٹ پٹیشن لگی ہوئی ہے, اور نیکسٹ ڈیٹ اس کے اندر 17/10/2024 ہے. اس کے اندر جو ہمارا جو ہم نے جو ہے ریٹ پٹیشن کے اندر جو ہمارا سفارش ہے, جو گزارش ہے, وہ ہماری جو پریئر ہے وہ یہ ہے کہ جو ایڈیشنل چیف سیکرٹری ساؤتھ پنجاب ہے, جیسے اس کو امپاور کیا گیا, رولز اینڈ بزنس کے اندر ترمیم کی گئی, اسی کے تحت اس کو اختیارات دیے جائیں. اور جو اسپیشل سیکرٹریز یہاں اپوائنٹ کیے گئے ہیں ایک میلا فائڈ انٹینشن کے تحت کیے گئے ہیں, تاکہ اس تمام پروگرام کو رول بیک کیا جائے, جو کہ بڑا اچھا ایک پروگرام تھا, اس کو جو ہے وہ کالعدم قرار دے کے نوٹیفکیشن کو, اور جو پرانا نظام تھا اس کو بحال کیا جائے. تو اس کے اندر نیکسٹ پیشی ہے, حکومت پنجاب نے اس کے اندر جواب دینا ہے. وہ لت لال سے کام لے رہے ہیں, لیکن جج صاحب نے بڑا نیکسٹ ہیئرنگ کے اوپر انہوں نے کہا ہے کہ آپ جواب اس کے اندر جمع کروائیں.
صحیح ہو گیا. اچھا اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے یہ بھی جانیں گے اس ٹائم اوورسیز پاکستانی جو ہیں ان کے حوالے سے بھی بات کریں گے کیونکہ پراپرٹی ٹیکس جو ہے اس حوالے سے لوگ کافی پریشان بھی ہیں, تو کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ اوورسیز پاکستانیز جو ہیں وہ بہت زیادہ پریشان ہیں. ہاں. ایک تو پاکستان سے جو ہے برین ڈرین باہر جا رہا ہے, اچھے لوگ باہر جا رہے ہیں. سیکنڈلی اوورسیز پاکستانیز جو ہیں وہ گئے بغیر ہمیں یہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بتائیں کہ ہماری سورس آف انکم جو ہے وہ ہماری پاکستان کی نہیں ہے. ہم پاکستان کے اندر کوئی پیسہ نہیں کماتے, لیکن جب ہم پراپرٹی لینے آتے ہیں تو اس کے اوپر ہمیں ٹیکس دینا پڑتا ہے اور اسی شرح سے دینا پڑتا ہے جو کہ ایک عام آدمی کو دینا پڑتا ہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ پاکستان کے اندر وہ ایک جو فورن ریمیٹنس ہے اس کا فلو بہت زیادہ رک گیا وقت کے ساتھ ساتھ. ریٹ آف ٹیکس پراپرٹی کے اوپر اب جو ریٹ آف ٹیکس ہے 3% فائلر کا ہے اور وہ 6% انہوں نے لیٹ فائلر کا لگا دیا ہے. اب وہ جب پراپرٹی خریدیں گے تو اگر وہ گوشوارہ ٹائم کے اندر نہیں جمع کرواتے تو وہ 6% جمع کروائیں گے, گوشوارہ ٹائم کے اندر ہے تو وہ 3%. اوورسیز پاکستانیز کہتے ہیں کہ اگر ہم نے یہاں سے پیسہ نہیں کمایا, ہم نے یہاں پہ اپنی محنت ہم باہر کر رہے ہیں اور جب ہم پراپرٹی لینے یہاں آتے ہیں تو ہمیں ریٹ آف ٹیکس زیادہ لگائے جاتے ہیں. اوورسیز پاکستانیز گائے بگائے ہمیں بھی کہتے رہتے ہیں ہمیں بتائیں ہم کیوں اتنا ٹیکس ادا کریں. باہر کے ممالک میں جہاں سے وہ سیلری جنریٹ کر رہے ہیں یا وہاں پہ وہ کاروبار کر رہے ہیں تو آلریڈی وہ وہاں پہ ٹیکس دے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم جب وہاں اپنی انکم کے اوپر ٹیکس دے رہے ہیں تو یہاں ہم جب کوئی چیز سیل کرتے ہیں پراپرٹی کو یا پرچیز کرتے ہیں تو اس کے اوپر ہم باہری ٹیکسیشن کیوں ادا کریں. تو حکومت پاکستان کو سوچنا چاہیے اگر اس کے اوپر تھوڑی سی ریلیکسیشن دے دے حکومت پاکستان, اس کے اندر یہ ہوگا کہ فورن ریمیٹنس بہت زیادہ آئے گی. فورن ریمیٹنس آئے گی تو فورن ریزروز جو ہیں ہمارے انکریز ہوں گے, اکانومی کی صورتحال بہتر ہوگی. صحیح ہے. اچھا اس کے ساتھ ہی وسیم سے جانیں گے. وسیم اس ٹائم ہم جو ہے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں بھی کمی ہوئی ہے, جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کہ جس طرح سے مہنگائی کی بات کرتے ہیں, پیٹرول کی قیمتیں جو ایک دم 300 سے بھی کراس کیا, اس کے بعد آہستہ آہستہ کبھی 10 روپے, کبھی 7 روپے, کبھی 5 روپے, اور اس طریقے سے جو ہے وہ پیٹرول کی قیمتیں ہمیں گرتی ہوئی دکھائی دیں. اور ابھی جو ہے وہ پیٹرول کی قیمتوں میں بھی دوبارہ سے کمی کر دی گئی ہے. یہ بڑا اچھا ہے کہ ہم دیکھیں کہ کسی نہ کسی لیول پر تو لوگوں کو اب ریلیف ملنا جو ہے وہ شروع ہوا, لیکن لوگ خوف زدہ ابھی بھی ہیں کہ یہ نہ ہو کہ جتنی کم کی گئی ہے اس سے ڈبل جو ہے وہ بڑھا دی جائے. کیونکہ ہمارے ساتھ ہو چکا ہے کہ آپ کے اگر 3 روپے پیٹرول کی کمی کی گئی ہے یا 10 روپے کی گئی ہے تو اس کے فوراً بعد ہم دیکھتے ہیں وہ 20 روپے یا بڑھا دیے جاتے ہیں. لیکن ابھی ریسنٹلی جو کمی ہوئی ہے اس میں 2 روپے 60 پیسے جو ہے وہ پیٹرول کی قیمت, اور ہائی اسپیڈ ڈیزل جو ہے وہ 3 روپے 40 پیسے فی لیٹر کم کیا گیا. اسی طرح لائٹ ڈیزل کی بات کریں تو 1 روپے 3 پیسے جو ہے وہ لائٹ ڈیزل کم ہوا, اور مٹی کے تیل کی بات کریں تو 3 روپے 57 پیسے اس میں ابھی حالیہ نوٹیفیکیشن میں کمی کی گئی. تو مطلب بنیادی طور پہ اگر ہم دیکھ لیں 1 جون سے لے کر 1 اکتوبر تک اگر 1 مہینے کی بات کریں تو اس میں پیٹرول مجموعی طور پر 21 روپے کم ہو چکا ہے, جو کہ ایک بڑی بات ہے کہ 21 روپے پیٹرول کا کم ہو جانا بڑا. اب یہ ہم کہیں گے واقعی 21 روپے اب یہ ڈر ہے کہ 21 ڈبل ہو کے جو ہے وہ 42 پہ نہ چلا جائے. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں مجموعی طور پر 21 روپے کم ہوا, اور ڈیزل جو ہے وہ 18 روپے 67 پیسہ جو ہے وہ اس کے اوپر کمی آئی. تو پیٹرول کی جو نئی قیمت ہے اب وہ 250 روپے فی لیٹر جو ہے وہ ہو گئی, جو ہمیں لگ رہا تھا کہ 300 تک جائے گی, وہ کمی ہو گئی. اور مٹی کا تیل جو ہے وہ 158 روپے پہ آ چکا ہے. اسی طریقے سے لائٹ ڈیزل جو ہے وہ 141 روپے پر آ چکا ہے. اور اس تمام تر صورتحال میں تمام چیزوں کا اطلاق جو ہے وہ 1 اکتوبر سے ہوا. ابھی ریسنٹلی کل یہ ساری چیزوں کا اطلاق ہوا. جہاں یہ 1 اکتوبر سے ہے جو بھی کام کر رہے ہیں 1 سے کرتے ہیں, یہ تو ہم نے اکتوبر ہماری تنخواہیں 1 سے آتی ہیں نا, مطلب طریقہ جو ہماری تنخواہیں بھی 1 کو آنے لگ جائے تو ہم بھی خوش ہو جائے یار 1 سے تنخواہیں آ رہی ہیں تو مسئلہ ہی سارے حل ہو جائے. اگر آ بھی جائے 1 کو تو 15 دن بعد ختم ہو جائے گی, اسی لیے تو آپ کو 15 کو دیتے ہیں. تو 15 دن بعد میں سوچ رہی تھی یار کیا کر رہا ہے. تو یہ حالات ہیں جی ہمارے ملک کے چاہے تھوڑی بہت بھی کمی ہوتی ہے لیکن اخراجات جو ہیں وہ ہمارے بہت زیادہ ہیں یہاں پر. اور اس حوالے سے مزید بھی بات کریں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, گڈ مارننگ, صبح بخیر. آپ دیکھ رہے ہیں روحی 10 اور میں ہوں آپ کی ہوسٹ آسمان نورین. ایک نئی صبح میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور دعا کرتے ہیں آج کا دن آپ کا بہت ہی اچھا گزرے. اس کے ساتھ ہی ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہیں
उनकी तरफ बढ़ते हैं जी। हमारे साथ आज ज़हूर दुरेजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि सराइकी दानिश्वर हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? ठीक, वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। बहुत मेहरबानी। अच्छा जी, आज हम जिस तरह से अपने प्रोग्राम के स्टार्ट में बात की थी कि जिस तरीके से हमारे यहाँ जो है सराइकी जो है लोगों को मारा जा रहा है, कत्ल किया जा रहा है, जो हमारा मजदूर तबका है उनको जिन मुश्किलात का सामना है, जिस तरह से हमने देखा पंजगोरा के करीब जो है वो लोगों को कत्ल कर दिया गया, और उसके बाद जो है अभी उनके करंट घर के हवाले से बात करेंगे, क्या सिचुएशन चल रही है, और जिस तरीके से सराइकी लोग जो है उस हवाले से जो है जितनी भी हमारी सराइकी जमातें हैं वो जिस तरीके से अपना एक रोल प्ले कर रही हैं, हुकूमत इस हवाले से क्या इकदामात कर रही है, इस हवाले से बात करेंगे। जी दुरेजा साहब क्या आखना चाहो आज के हवाले नाल? जी बहुत मेहरबानी। मैं थोड़ा शुक्रगुजार हाँ, रोही का शुक्रगुजार हाँ कि साकू गाल करने का मौका दिते, खास तौर पर जरा पंजगोर दे विच वाक़या थे कि उत्थां अपने शुजाबाद दे मजदूर, वो लोग मजदूर हैं, मेहनत कश हैं, जी उत्थां काम करेंदे हैं कि वो सुते पिन, दहशतगर्द आते उन्हें को उठाए, शनाख्ती कार्ड चेक करेंदे, जिला मुल्तान भाई तुम पंजाबी हो, उनके बाद उन्होंने क्या जुर्म है, क्या कसूर है, क्या होना किते, लेकिन ई जुर्म दे विच कि तुम पंजाबी हो तो पंजाब दे उन्होंने को फायरिंग करते कत्ल कर रहे हैं। 7 बंदे उथा शहीद थे शुजाबाद दे, और आसमा बीबी तुम देखो कि इतनी बड़ा जुल्म है जी कि एक उन्होंने विच नौजवान इहो जा है जरा 5 भेणी का कला फिरा है। उन्हें भेणियों चो एक भेण खुद माजूर है और उनकी माँ खुद जहनी तवाजुन औख हो गई है। उन्हें दे विचों जिहड़े 2 नौजवान हैं उन्हें दी अगले महीने शादी है। अच्छा वो तैयारियां थी पान, इवें समझो कि खारे चढ़ते घोट हैं जिन्हों को कत्ल कर दिता गया। उन्हें दे विचों जिहड़े एक प्यू ते पुत्र भी इकट्ठे शहीद थे। तो अस उथा जैसे शुजाबाद उथा उन्होंने घर डिठन से, उन्होंने कैफियत डिठी है, उन्होंने हाल डिठे, तो उन्हें ही गाल दे बहुत सारे जरा ना पहलू हैं कि भाई वो गरीब हैं, क्या उथा अफसर बढ़ते गए हैं, या उथा कोई कोर कमांडर हैं, या डीसी हैं, या एसपी हैं, या कहीं को कहीं ना कोई उन्हें कहीं दे नाल झेड़ा लाते, कहीं दे नाल कोई कहीं को नुकसान दिते, तो उन्हें को क्यों कत्ल किया गया? वल ये कोई पहला वाक़या नहीं, इस साल हर साल तू जरा ना बलोचिस्तान कई वेले तुरबत लाशा आवेंदन। हाल ही असां मूसा खेल दे जरे शोहदा हैं उन्होंने कफन ही मैले नहीं थे कि 2 लाशा भेज दी गई। कोयटा दे विच एक बंदा है वो नमाज पढ़ते है जी, और अपनी दुकान दे बाहरों बैठे वो उतों तरंडा मोहम्मद बना दे, जुर्म है वो सराइकी है, वो बैठे उनको शहीद कर देते हैं। ऐसा उन्हें घर गए से खुद उन्होंने माँ जो सख्ते गई है, होश च नहीं है, छोटे छोटे उनके बाल हैं। इवें ही तुम जितने हालात देखो, वाक़यात देखो, लेकिन दुख ये है कि पंजाब ने ही रोज़गार खसिया होया है ये खिते के लोगों को। सूबा ना होने की वजह तो रोज़गार भी कहनी, कोई इंडस्ट्री कहनी, अज तक कोई टैक्स फ्री इंडस्ट्रियल जोन ई इलाके दे विच नहीं बनाया गया। अच्छा, जिंदी वजह तो लोग रोज़गार वास्ते मजबूर हैं, वो कराची वजन, बै शहर वजन, और बलूचिस्तान जरे एक अरसे तो मकतल गाह बढ़िया हो जाए, जरा एक डेथ जोन बढ़िया हो जाए, उतना तक लोग जो वजन से मजबूर हैं। लेकिन तुम ये भी देखो कि भाई उतना हूँ बे लोग भी जरा गए हुए, सब लोग जरा ना वो खौफ का शिकार थे गए, उन्होंने लवाहकीन, उन्होंने अजीज रिश्तेदार, आखिर कहीं कोई पुत्र गया बैठे, कहीं भिरा गया बैठे, और कहीं प्यू गया बैठे, तो सारे लोग खौफ ज़दा थी गए ई वसेब दे लोग कि भाई ये क्या पे थी सारे नाल।
वड्डी गाल यह है कि साडा जरा ना हुकूमत पंजाब को एक्शन गिनना चाहिए है और बलूचिस्तान हुकूमत को आख्या कि भाई साल हा साल तुझे कत्ल थींदे पिन इनकी रोकथाम क्यों कहनी। पंजाब हुकूमत ने हाली तक कोई ई तरह का मकसद है कि कोई एक्शन नहीं निगिदा और साल हा साल तो निगिदा वल मरकज का फर्ज है रिवायती सिर्फ एक ताजियत जारी कर देवन वो तो कोई गल नहीं ना कि भाई बड़ा अफसोस थे वजीर आजम साहब के बड़ा अफसोस थे तो उन तरह का कोई अगू दे वास्ते इकदाम नहीं किया गया कि उन्होंने लोगों के जान माल का तहफुज थी सके। अच्छा क्योंकि असा मैं एक वैसे गाल करनी है कि सारे हाँ जरा ना एक बहुत ज्यादा एक लोग जरा ना इंतहा पसंदी से चले वनन शिद्दत इख्तियार कर वनन कि कहीं भी जान घिनना जरा है उन्होंने वास्ते कोई मायने नहीं रखेंदा। अच्छा हमेशा शिकार वो लोग थे जिन्हों का कोई कसूर ही नहीं होता। जी बिल्कुल मतलब देखो ना बेकसूर बजाए कि तुसा अमन दे उंदे च वनो कि तुसा डायलॉग्स दे जरिए जड़ा है चीज़ों को हल करो तुसा कहीं दी जान को उन्हें नुकसान पहुंचा के या उन्हीं हवाले ना तकलीफ दे के क्या चीज हासिल करना चाहते हो। इन तरीके नाल तो मामलात हमेशा खराब ही थे नहीं कोई सूरत हाल जड़ा है वो बेहतरी की तरफ नहीं ऐसा तो कहते से कि एक इंसानी अलमिया जरा है ना वो जन्म घिन गए। वड्डी गाल यह है कि भाई मां रंग बलो चाहिए वो तेरा गाजी खां ये तो से ये लोग चादर पवैन और मकसद है कि वेलकम आके कि भाई वो एक इंसान वास्ते काम वधी करेंगे। अच्छा हूँ भी ताज़त तक नहीं की हूँ को तेरा गाजी खां पूछे ने कि भाई असारे जो सराकी मजदूर मारे वेंदे जिन्हें मुख्तलिफ कौमां शामिल हैं तो उनके मकसद है कि जेरे सारे बाल मारे गए जिवें हुण मकसद है कि मूसा खेल उनके खुद मकसद है कि सराकी बलोच भी शामिल हैं। अच्छा भी तुसा मार और जे मैं सारे लोग चवदे पेन वो लापता थींदे पेन मैं मुजम्मत ना करे सा भाई वत तुसा इना मतलब ये है कि भाई तोरे कोई बे एजेंडन तुसा कोई इंसानी हमदर्दी वास्ते नवे निकले वाल तुसा वत कोई मकसद है कि जरे ना अपने मखसूस जरे लोग हैं या जरे पिछू डोरा हिलंदन या जरे मकसद है कि इन्वेस्ट करेंदन तुसा उन्होंने एजेंडे ते असा ता जिथा भी इंसानी हकूक के खिलाफ वर्जी थींदी है असा गाल करेंदे से असा बुलेंदे से लेकिन तुसा गाल तक नहीं करेंदे तो इंदे नाल ता जरा ना है कि भाई इवें समझो कि साडे जरे जख्म हैं उन्होंने तुसा लूण बैठे मुरकेंदो तो बहु वड्डा जुल्म ते बर्बरियत की वेंदी पई है। असा ये कहते से कि भाई तुसा कातलें को पकड़ो आज तक एक कातिल नहीं पकड़ा गया आज तक कहीं एक कातिल को कोई सजा नहीं थी वो चलान नहीं था। अच्छा मैं कहना कि बलूचिस्तान का वजीर आला वो क्या बैठा करेंगे जेड़े टाइम बलूचिस्तान के वजीर आला को बलूचिस्तान बदर किया गया नवाब अकबर खां बुगटी के दौर दे विच तो सरफराज खां बुगटी को या जितने कलपर बुगटी हैं उन्हें को पनाह मुल्तान दी देरा गाजी खां दी या सराकिस्तान दी हुण भी वजीर आला साहब का गार्डन टाउन दे विच घर है तो वो भी टस तो मस नहीं थींदा वो भी कहते जो भी जरा ना वो भी सबको पंजाबी करते छड़ींदे हूँ को हर शय का पता है कि भाई पंजाब अलग है पंजाबी जबान सकाफत वो अलग है सराइकी खिता अलग है जबान सकाफत हर शय अलग है लेकिन इनके बावजूद वो जानते क्योंकि साडा सूबा कहनी है साडा जरा ना अख्तियार कहनी और साडी शनाख्त देवन तो इनकारियन इन वास्ते जरा ना उस चिड़ावन वास्ते भी करें और दुनिया के इहो असूल है कि भाई जरा ना वादन कावड़ ते कानून इहो जी शय है जो भी डाढ़े ते चढ़ती कहनी हीने तो लांदी कहनी तो साकू कमजोर समझते मारिया वेंदा पे तो ही सारे मसले का एक जरा हल बढ़दे वो इहो बढ़दे कि भाई तुसा वसेब दे लोगों को सूबा दो ताकि वो जरा सूबा सराकिस्तान है वो अपने लोगों को रोजगार मुहैया कर सके और उन्हें जान माल का तहफुज कर सके तो ई तरीके से तुसा नांदे सो सराकी खिते को कमजोर करे सवेंदे तो इना मतलब है पाकिस्तान कमजोर थींदा पे
अगर सर कि पंजाब को जितना ताकतवर करे सो वेंदे तो उनके खिलाफ नफरत वध से वेंदी और जड़ी असां हुन पंजाब दी नफरत दा शिकार थींदे से ना भावे सिंध च वञो तो पंजाब के खिलाफ नफरत है, बलूचिस्तान च वञो तो पंजाब के खिलाफ नफरत है, इवें खैबर पख्तूनख्वा च वञो तो पंजाब के खिलाफ नफरत है। भाई पंजाब को मुहब्बत दी धरती बढ़ाओ, तुसां पंजाब को दाता गंज बख्शें दी धरती बढ़ाओ और तुसां मुहब्बत दी सरजमीन बढ़ाओ, इस्तेहसाल दा मरकज ना बढ़ाओ और भावें मरकज विच होवे या सूबे दे विच होवे ते असां तां ही मकसद है कि पाकिस्तान को कायम ते मुस्तहकम रख सकदे से कि भाई कोई कहीं दे नाल नाराज ना होवे। तो इतना तो यही है कि उन पासे तवज्जो ही नहीं दी वेंदी पई, सोचा तक नहीं वेंदा पिया। हुण भाई सराकी लोगों कोई अलग मुल्क तो नहीं मंगया, सूबा मंगे सूबे दे हवाले नाल। अच्छा क्योंकि साडी इत्था बहुत ज्यादा मुश्किलात हैं, असां हमेशा गाल कीती रखने कि इन खित्ते च महरूमियां बहुत हैं, सारे सेहत दे मसाइल बहुत हैं, एजुकेशन दे हवाले नाल देखूं तो साकू उन्हां दा मसाइल दा सामना बहुत ज्यादा है, सारे सोशल इश्यूज इतने सारे हैं कि आज असां कितने सालां तो इन चीज को देते पे कि वो इश्यूज उठाई दे उठाई खड़े हैं। अच्छा उन्हें इजाफा ही थींदा पे, कोई कमी है नहीं आंदी पे, बहुत ज्यादा इजाफा थींदा पे। आखिर क्यों लोग मकसद है कि जरा ना अपना घर बार छोड़ने वास्ते मजबूर हैं, आखिर क्यों लोग जरा ना नकल मकानी करेंदन। तो साइड गिनो कि भाई एक IG है 12 करोड़ का सूबा है दुनिया दे विच, मकसद है कि बेशतर ममालिक जरन उन्होंने दी आबादी भी कहीं 2 करोड़ है, कहीं 3 करोड़ है, कहीं 4 करोड़ है और तुसा 12 करोड़ का एक सूबा बने दो, एक IG किवें कंट्रोल करेंदे। तुसा गनो कच्चा जरा कच्चे का इलाका है वो अज तक कंट्रोल नहीं था। तुसा ये गरीब कौम दे, निमाणी कौम दे, जरे मकरूज कौम है, तुसा हुंदे खरबां दे वसाइल जरा ना सिक्योरिटी दे उत्ते खर्च करे दो ते वल भी अमन कायम नहीं थींदा, कच्चा भी नहीं संभलींदा, सिर्फ कच्चा। ता भाई तुसा सूबा बढ़ाओ, देखो किवें कंट्रोल थींदे न थींदे कि देखदे से किवें मकसद है कि कच्चे दे डाकू जरे ना बदमाशी करेंदन, लेकिन तुसा ई पासे तवज्जो नहीं देंदे। वल ये है कि भाई तुसा सेनेट दे विचों बिल पास थिया पे, सारे जमातें आके भी सूबा बढ़ेंदे से, वल आखिर क्या वजह है कि भाई तो सूबे ही नहीं बनेंदे, ऊं पासे आंदे भी नहीं। एक छोटा मोटा सेक्रेटरीट है, ना कोई अख्तियार है, ना कोई फंड्स है, ना कोई मुलाजिमत है, बिल्कुल। हाँ जी। अच्छा वल भाई किवें मकसद है कि जरा ना तुसा लोगों दी मोहब्बत को उनको तो तुसा क्रश बैठे करें दो। बिल्कुल इन्हें तो मजीद गाल करनी है। नाज़रीन अभी हमने जाना ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, और इसके साथ ही चलते हैं अपने सेगमेंट की तरफ। आज के भाव शकील सुल्तान हमारे साथ मौजूद हैं, शकील से जानते हैं आज मार्केट में सब्जी और फलों के क्या रेट्स हैं। पाकिस्तान में महंगाई ने आम शहरियों को परेशान कर रखा है। हर चीज की कीमत आसमान से बात कर रही है, जबकि सब्जियां, फल, चिकन और अंडे की बात करें तो मुल्तान शहर में इनकी कीमतें भी खासी बढ़ी हुई हैं। इसके साथ साथ जो रोजाना की बुनियाद पर जिला इंतजामिया की जानब से सरकारी रेट लिस्ट जारी की जाती है, उसका मार्केट के साथ मुवाजना किया जाए तो बहुत बड़ा फर्क जो है वो मौजूद है और हमेशा मौजूद रहता है। और प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट कमेटियों की कारकर्दगी इस पर सिफर नजर आती है और एक सवाली निशान भी है कि कीमतें जो हैं वो मार्केट की मुख्तलिफ हैं, जबकि सरकारी रेट लिस्ट की मुख्तलिफ हैं। आज की अगर हम ताज़ा सूरत हाल की बात करें, मैं इस वक्त कैंट मार्केट में मौजूद हूँ, फलों और सब्जियों, चिकन और अंडे की मार्केट में। यहाँ के रेट्स जो हैं वो कुछ मुख्तलिफ हैं दीगर मार्केट से। सबसे पहले बात करें सब्जियों में, लीमू की 1000 रुपये किलो फरोख्त किया जा रहा है, जबकि उसकी सरकारी कीमत 214 तक मुकर्रर की गई है। 214 और 1000 बहुत बड़ा फ़र्क है, लेकिन ये फ़र्क जो है वो मौजूद ही है और 1000 रुपये तक ही लीमू जो है फ़रोख्त किया जा रहा है। इससे कुछ दिन पहले लीमू 1200 रुपये किलो तक भी फ़रोख्त हो रहा था, जबकि थाईलैंड अव्वल अदरक जो है वो 800 में फ़रोख्त की जा रही है, लेकिन उसकी सरकारी कीमत जो है वो 645 तक है। इसके साथ लहसुन की बात करें 600 रुपये मार्केट में फ़रोख्त हो रहा है, जबकि इसकी भी सरकारी कीमत 540 है। इसके साथ मटर की बात करें, मटर अब मौसम आ रहा है, इसकी कीमत पहले की निस्बत कम है, लेकिन फिर भी आम शहरी की पहुंच से काफ़ी दूर नजर आती है। मटर मार्केट में 400 रुपये किलो फरोख्त हो रहा है, जबकि मटर की सरकारी कीमत 308 रुपये किलो मुकर्रर की गई है। इसके साथ दीगर सब्जियों की बात करें, जिसमें प्याज जो है वो 200 में फ़रोख्त हो रहा है, हरी मिर्च 240 में फ़रोख्त की जा रही है, टमाटर जो है वो 160 में, जबकि आलू 130 रुपये किलो फ़रोख्त किया जा रहा है। इनकी सरकारी कीमतें भी मार्केट से मुख्तलिफ है, जिसमें हरी मिर्च जो है उसकी ज़्यादा से ज़्यादा कीमत जो है वो 140 तक मुकर्रर की गई है, जबकि इसके साथ साथ टमाटर जो है वो 98 तक
तक मुकर्रर किया गया है, आलू 82 तक मुकर्रर किया गया है। इसी तरह सब्जियों की जो मार्केट की और सरकारी कीमतें जो इनके फ़र्क जो है वो हमेशा मौजूद है और उस पर जो ज़िले इंतज़ामिया अभी कंट्रोल करने में नाकाम नजर आती है। इसके साथ साथ अगर हम फलों की बात करें तो फलों का जायका भी महंगाई की नज़र हो चुका है, जिसमें अंगूर 400 से 600 में फ़रोख्त हो रहा है, अनार भी जो है वो 320 तक मार्केट में दस्तयाब है। इसके साथ साथ सेब की मुख्तलिफ अक़साम हैं तो कीमतें भी मुख्तलिफ हैं, कम से कम 150 और ज़्यादा से ज़्यादा 320 तक भी फ़रोख्त हो रहा है। इसी तरह फलों की कीमतें जो हैं वो भी मार्केट से और सरकारी से इन दोनों की जो है वो मुख्तलिफ नज़र आती हैं। जबकि बात करें चिकन और अंडे के हवाले से तो आज चिकन 591 रुपये किलो मुकर्रर किया गया है, जबकि अंडे जो हैं वो 278 रुपये दर्जन के हिसाब से मुकर्रर किए गए हैं। और चिकन और अंडे की मार्केट की और सरकारी कीमत अक्सर बराबर नजर आती है, लेकिन फ़र्क जो मौजूद होता है वो सब्जियों और फलों की कीमतों में मौजूद होता है। और जिस तरह सब्जी और फलों की दोनों की सरकारी और मार्केट की कीमतें बताई हैं तो हर आइटम में जो है वो फ़र्क इसी तरह मौजूद है और खुद साख्ता महंगाई का राज नजर आता है और आम शहरी इससे काफ़ी परेशान नजर आते हैं। तो शहरियों का ज़िले इंतज़ामिया से, आला हुकाम से यही मुतालबा है कि खाने पीने के अशिया की कीमतों को कम किया जाए ताकि आम शहरी के लिए रोज़ाना की बुनियाद पर ये चीज़ें खरीदना आसान हो सके। जी बहुत शुक्रिया शकील सुल्तान आपका। अच्छा, महंगाई जो है वो अभी हम ब्रेक में भी डिस्कस कर रहे थे दरेजा साहब से कि कहाँ हमारे यहाँ पर जो है वो लीमू के हवाले से, सब्जियों के हवाले से कीमतें आसमान को छू रही हैं। ऐसे दरेजा साहब बल सब तो बड़ी गल है कि उनका कीमतां आसमान ते हैं, लेकिन उनका काश्तकार को फायदा क्या नहीं। वो जरा एक आड़ती है या जरा व्यापारी है या जरा विचेंदे उन्होंने को फायदा थींदे। असां हुण देखदे से कि चूंकि बुनियादी ताल्लुक देहात नाल है तो साढ़े सामने जरा कुछ थे कि असारी कणक जरी है काश्तकार दी उनको तुसां 4000 या 3900 रुपए तुसां रेट मुकर्रर किते, उनके उत्ते भी ऊँ आख्या ही कि भी तुसां पिछले साल भी ई रेट ते गिदी है, लेकिन हुण खाद डबल रेट ते सक मिलिए, ज़रई अद्वियात डबल रेट दे उत्ते मिलन, इवें तेल दी कीमतां यानी जी पैदावारी लागत है वो पिछले साल की निस्बत दुगनी थी है। अच्छा, लेकिन जुल्म ये थे कि वह कणक को जरे काश्तकार जगहों ते लागत ही पूरी न थी है वो रुल गई है, वो 2500 रुपए ते आई खड़ी है। इवें तुसा देखो कि भाई जरा चावल है, चावल का काश्तकार यो जो गंदा बिज मंगवाए ने कि उनकी जरा ना औसत पैदावार जरी है बहु घट गई है और उनका भी खर्चा पूरा नहीं थींदा। हुण गन्ना तैयार है तो गन्ने दे हालत है कि भाई जरा पिछला जरा अदायगियां वो भी नहीं थिया पिछले साल वाले, तो काश्तकार बहु मुश्किलात का शिकार है, बहु दुख का शिकार है, वो तकलीफ का शिकार है और उनके इजाले वास्ते हुकूमत ने हाली तक कोई भी कदम नहीं चाहता, जबकि हुकूमत अपने खर्चे पूरे करने वास्ते जिवें हुण निक्की जी गाल है कि भाई लाइसेंस जरा है ना 1200 रुपए फीस है, उनको 12000 कर देते। और तुसा ये देखो कि भाई जी टिकट लगती है कागज उत्ते अदालत दे विच अभी 2 रुपए को तुसा मकसद है कि 4 कर रहे हो, 8 कर रहे हो, 10 कर रहे हो, 500 करो तो लोगों की तदाड़ निकल से हुण जिवें टोल टैक्स है उन्हें ते कीमतें दे विच भी इजाफा मतलब आएगी जरा है इजाफा ही असां दे पे हर शे भी इजाफा करते तुसा तां जरा ना अपने खजाने भरी वेंदे वे, गरीब तो रोल गया, आम आदमी तो रोल गया। जिवें हुण कीमतां जरा ना शकील साहब दसेंदे खड़े हैं कि भी कीमतां कित्थां खड़न चा जो तुसा मुकर्रर करेंदो उनदे ते वो मकसद है कि विकदी नहीं वो जरा खुद साख्ता महंगाई भी बहु है ना, एक तो महंगाई है ही है, खुद साख्ता महंगाई बहुत ज्यादा है भाई। अच्छा, असा जी में आज जरा है ना इंटरनेशनल नॉन वायलेंस डे भी मनाया वेंदा पे पूरी दुनिया है जरा है इन हवाले नाल, क्योंकि असा देखते हैं कि अमन दे हवाले नाल जितनी गाल की वेंदी है कि सारी सूरत हाल के जी मुल्क के अमन दी सूरत हाल बेहतर होंदी है वो मुल्क तरक्की की तरफ भी वेंदे, वो खुशहाली की तरफ भी वेंदे। अच्छा, और जी मुल्क के जरा है वो अगर उन्हें अमन क्या नहीं उन्हें जी हुण असां एडे दे पेंगे सारे हालात हैं कि जिथा दहशतगर्दी होवे, जिथा तुसां देखो कि सारे आए नहीं किथे बम ब्लास्ट थींदा पे, किथे कहीं को तकलीफ पहुंचती पई है, वो हवाले नाल सारा मुल्क दी जेहड़ी सूरत हाल हुंदी है वो बड़ी ही जी हाँ बिल्कुल अफसोसनाक भी उन्हें तुसां आख सकते हो कि उन्हें तुसां अपने आप को ये भी समझ सकते हो कि भाई सारा मुल्क जरा है वो खुशहाली की तरफ नहीं मान सकता, क्योंकि मसाइलों का शिकार जरा है वो थी वेंदे। एक कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी
अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद शकूर खान इस खैल से जी। मैं ज़हूर दरेजा साहब तशरीफ रखते हैं, तो इस हवाले से मैं अपनी हिंद को, हमारी ज़बान हिंद को है, तो मैं अपनी हिंद को ज़बान में बात करना चाहूँगा। जी जी। दरेजा साहब, सब तो पहले अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, सही बिस्मिल्लाह। बड़ी खुशी हुई है थोड़ा टीवी ते वेख के, ते सारा इलाका भी सराइकी बेल्ट है ईसा खैल, और मैं अपनी ज़बान आखसा सब तो पहले तो मैं शदीद मजम्मत करदा जेरे साडे इत्थे शुजाबाद दे मजदूर बेचारे शहीद किए गए, बेदर्दी नाल उन्हां को मारा गए, और गवर्नमेंट को चाहिए, सारे सूबों की गवर्नमेंट को चाहिए कि उन्हां दे बच्चों वास्ते, उन्हां दी फैमिलीज वास्ते जितना भी इंसेंटिव दिता वजे, जिस तरह उन्होंने अरशद नदीम को जेवलिन थ्रो के उत्ते दिता है, वो भी बहुत बड़ा चूंकि मुल्क का एजाज है। तो ऐसे मजदूर, ऐसे गरीब लोग वो भी पाकिस्तान काम करते पे हैं, तो वो गवर्नमेंट को चाहिए कि हर मुखैर हजरात को चाहिए कि उन्होंने घर वास्ते उन्होंने इस मुश्किल तरीन सूरत हाल को देख के उन्होंने इमदाद करन, और सारे सूबे सारे सूबों के जेरे सराइकी बेल्ट है या कोई भी बेल्ट है, ये सिर्फ पहचान वास्ते पाकिस्तान बड़ियां कुर्बानियां नाल हासिल किया गया, और पाकिस्तान दियां वो कुर्बानियां तो आपको पता है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, डॉक्टर अल्लामा इकबाल, अबुल कलाम आज़ाद, और जितने भी ये सर सैयद अहमद खान, सारा इस आज़ादी की जिदोजहद वास्ते कम किया है। आज ऐसा फिरका बंदी, आज ऐसा सूबा की तकसीम चले गए, और अपनी नौजवान नस्ल को अस किस सबक देना चाहते हैं कि पाकिस्तान इस मकसद वास्ते हासिल किया गया, बांग्लादेश सारे तो बाद बना और सारा ही हिस्सा ही सारे लख्त जिगर और टूट गया, आज वो अपनी इकोनॉमी मजबूत कर गए। सारी इकोनॉमी मजबूत नहीं, सारे जो थिंक टैंक्स हैं उनको सोचना चाहिए है, जिस तरह ज़हूर दरेजा साहब करते आते पैन के जिमीदारान उत्ते बहुत बड़ा जुल्म ये है कि जी गंदम की कीमत इतनी कम की थी, बेशक गरीब को गंदम कम कीमत मिले, लेकिन फर्टिलाइजर जेरे DAP और यूरिया खाद दी कीमत कम की वन, डीजल दी कीमत कम की वन, इस पर किसी किस्म का इंप्लीमेंट नहीं थी। मैं खुद को मतलब 7 चैनल से 25 प्रोग्राम जी कर चुका, रोई ते ख्वाहिश है, और ज़राअत के हवाले नाल, डैम के हवाले नाल अज तक असा डैम नहीं बनाया। 65 ही सारे डैम बने, और उस तो बाद कालाबाग डैम सियासत की नजर हो गई। साकू डैम चाहिए, साकू सियासत नहीं चाहिए। सारा मुल्क जरी मुल्क के ज़राअत तरक्की कर सी, तो पूरा मुल्क की रीढ़ की हड्डी रख दी है ज़राअत। और बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने का आपका। जाहिर सी बात है इस टाइम हम जिन हालात से गुजर रहे हैं वहाँ पर हर बंदा जो है वो परेशान दिखाई देता है, और हर बंदा अब अपनी एक राय रखता है कि उसको क्या क्या फैसिलिटीज चाहिए इस मुल्क को लेकर, जितनी उम्मीदें हैं। वाकई उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात की कि हमने ये जो पाकिस्तान हासिल किया वो बड़ी कुर्बानियां देकर हासिल किया। आज भी हम कुर्बानियां दे रहे हैं, आज भी हम किसी न किसी सूरत में कुर्बानियां दे रहे हैं, बहुत सफर कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि हमारा मुल्क भी तरक्की और खुशहाली की तरफ जाए, जहां हम लोगों की मिसालें देते हैं, जहां हम लोगों के मुल्कों की यहाँ पे मिसालें दे रहे होते हैं, मुल्क में ये तरक्की हो गई है, फलां मुल्क ने यहाँ पर ये सिस्टम अपना लिया है, उन्होंने अपने मुल्क को इस तरीके से जो है ग्रूम कर लिया है। तो वहाँ हम देखते हैं कि यार हमारे मुल्क की जो सतह है उस पर भी ये तमाम काम होने चाहिए, सिस्टम बेहतर होना चाहिए, इंसाफ होना चाहिए, अमन होना चाहिए। तो ये तमाम लोगों की ख्वाहिश भी है और उम्मीद भी है। इस पर मजीद हम बात करेंगे। नाज़रीन अभी हमने जाना ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, और इसके साथ ही हमें ज्वाइन किया है जी फहीम अख्तर साहिबा ने, जो कि एक्टिविस्ट हैं और एजुकेशनिस्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह से। वेलकम करते हैं आपको। अच्छा जी, आज हम इनसे बात करेंगे, एजुकेशनिस्ट भी हैं। जिस तरीके से हम अमन की बात कर रहे हैं, इंटरनेशनल नॉन वायलेंस डे आज मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का जो मकसद है, इसकी जो अहमियत है, और यहाँ पर हमारे मुआशरे में इस टाइम जो है वो जो सूरत हाल चल रही है उसको किस तरीके से बेहतर किया जा सकता है, क्या पॉलिसीज इख्तियार करनी चाहिए, तो इस हवाले से आज जो है हम इनसे बात करेंगे। सबसे पहले तो इस दिन के हवाले से बात कर लेते हैं कि आप क्या कहना चाहेंगी? मैं यही कहना चाहूंगी कि 2 अक्टूबर जो मनाया जा रहा है नॉन वायलेंस के हवाले से, तो ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि माशरे में जब तक अमन नहीं होगा तो हम आगे सरवाइव नहीं कर सकेंगे।
ایسے ہی ہے نا. آپ دیکھیں کہ اگر ایک گھر کی ہی مثال لے لی جائے کہ گھر میں اگر عدم برداشت ہے پیرنٹس کا اپنے بچوں کے ساتھ، تو اسی طرح سے. اور اگر ہم انٹرنیشنل لیول پہ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی ریسنٹلی میں نے کل دیکھا تھا کہ ایران نے جو ہے وہ حملہ کر دیا اسرائیل پر. چل رہا ہے کافی عرصے سے یہ سارا کچھ چل رہا ہے، تو ظاہر ہے اس طرح سے ساری دنیا کا ہی امن جو ہے وہ تباہ ہوگا نا. تو اس حوالے سے نہ ہم آگے سروائیو کر سکیں گے اور نہ ہی ہماری نسلوں میں جو عدم برداشت جو پیدا ہوتی جا رہی ہے وہ ختم نہیں ہوگی. اچھا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اگر ہم جنگ کی صورت میں جاتے ہیں، کوئی بھی ملک جاتا ہے، اس میں ایک ملک جو ہے وہ تباہ نہیں ہوتا، اس میں آپ کی پوری یوں سمجھ لیں دنیا کا ایک نظام اس ٹائم چل رہا ہے، سسٹم، تمام ممالک جو ہیں وہ سارے کے سارے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. اور پھر خدا نخواستہ اگر اس طرح کی کوئی صورتحال آگے جاتی ہے تو ہم کتنا سفر دیکھ رہے ہیں اس ٹائم فلسطین میں جو ہو رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں مطلب ایک ایسا جب ہم اس صورتحال کو دیکھتے ہیں تو ایک تو آپ کا دل بھی خوف زدہ ہو جاتا ہے، لرز جاتا ہے انسان کہ وہاں پر جس طریقے سے انسانیت کا قتل ہو رہا ہے، لوگ مر رہے ہیں، بچے مر رہے ہیں، بھوک ہے، پیاس ہے، وہ کس طریقے سے وہاں پر جو اس ٹائم صورتحال بنی ہوئی ہے. اس میں ہم تمام ممالک جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں ان کو بھی اپنا ایک رول پلے کرنا چاہیے، جو کہ ہم دیکھتے ہیں اس حوالے سے جو ہے اس طریقے سے کام نہیں ہو رہا جس طریقے سے ہونا چاہیے. اس میں یہی ہے کہ تمام بڑے جو ممالک ہیں وہ کہتے تو ہیں کہ ہم امن پرست ہیں، لیکن ہے نہیں. آپ یونائٹڈ اسٹیٹ کو لے لیں، ٹھیک ہے نا، اس کے حوالے سے وہ یہ کہتے ہیں جی یہاں پہ آئیں، یہاں پہ اپنی قراردادیں جو ہیں وہ جمع کروائیں. جیسے ہمارا فلسطین کا مسئلہ ہے، کتنی قراردادیں، ہم کب سے، ہمارا پاکستان کب سے جو ہے وہ آزاد ہوا ہے اور ہم کب سے ان کی آزادی کے لیے جو ہے وہ جدوجہد کر رہے ہیں، لیکن کچھ بھی نہیں ہو رہا. یعنی صرف کیا کہیں گے کہ وہ کاغذوں کی حد تک ہی ہے. یعنی انہوں نے اپنے ملکوں میں تو امن قائم کیا ہوا ہے، لیکن پوری دنیا کو جو ہے وہ انہوں نے امن کے حوالے سے بہت زیادہ پریشان کیا ہوا ہے. جب امن ہی نہیں ہوگا تو آپ دیکھیں کہ وہاں کے تمام وسائل جو ہیں ختم ہو جاتے ہیں. وہاں پہ نہ وہاں پہ ان کی میڈیسن ہے، نہ وہاں پہ ان کی سکولنگ ہے، نہ وہاں پہ ان کے کھانے کا انتظام ہے، نہ رہنے کا انتظام ہے. آپ خود سوچیں کہ ایک جب ملک پر حملہ ہوتا ہے تو تمام کا تمام نظام جو ہے وہ تباہ ہو جاتا ہے. بالکل ایسے ہی. اور اس کو سروائیو کرنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے، اور ہمارے پاس اتنے وسائل بھی نہیں ہیں. ہاں بالکل ایسے ہی. اچھا، آپ کیا سمجھتی ہیں، ہم ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں کیونکہ اس حوالے سے کہ آپ اپنے بچوں کو ان کی تربیت کس طریقے سے کرتے ہیں، جس طرح عدم برداشت ہے یا جس طریقے سے ہم اپنے گھروں کے ماحول کو دیکھتے ہیں وہاں پر ہم کس طریقے سے تربیت کر سکتے ہیں. ایجوکیشن، امن کی ایجوکیشن جو ہے، پیس کے حوالے سے کیا ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہیں، کیا کام کیا جا سکتا ہے؟ ظاہر ہے اسٹڈی کے ساتھ ساتھ ہمیں بچوں کی تربیت کا بھی بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے. ان کے مسائل کو بھی دیکھنا چاہیے. بعض دفعہ ایسے مسائل ہوتے ہیں بچیوں کے جو کہ ہم آپس میں ڈسکس کرتے ہیں، وہ بچیاں ہمیں آ کے بتاتی ہیں، پھر ہم ان کے پیرنٹس سے ملتے ہیں، ان کے مسائل کو جب وہ ہم حل کرتے ہیں، جو بھی ان کا مسئلہ ہو، چاہے بچے کی پڑھائی کے حوالے سے ہو یا اور دوسرا میں یہ کہوں گی کہ سوشل میڈیا کے حوالے سے ہم اس کو پازیٹیولی بھی لے سکتے ہیں، نہ کہ بچے اس کا نیگیٹیوٹی میں اس کو استعمال کریں. تو اس حوالے سے ہم نے یہی کہا ہے کہ بچوں کو سوشل میڈیا کا جو پازیٹیو سائڈ ہے وہ استعمال کرنی چاہیے، چاہے وہ ایجوکیشن کے حوالے سے ہو. اگر میں اپنی مثال لے لوں تو مجھے کوئی بھی مشکل ہو، کوئی بھی مجھے کسی بھی مسئلے کا حل یا میں کسی بارے میں جاننا چاہوں، اور جیسے آپ نے کہا کہ عدم برداشت کے حوالے سے، تو بہت اچھا میٹیریل، بہت اچھی چیزیں ہمارے قرآن کے حوالے سے. اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے کہ آپ نے جو ہے وہ برداشت سے اور صبر سے کام لینا ہے. ایسے ہی ہے نا، اگر ہم ایک سوال کا جواب جو آگے سے دیں گے تو اگر ہم خاموشی اختیار کریں گے اور صبر سے کام لیں گے تو وہ زیادہ بہتر ہوگا، اور اس کا سولوشن نکالیں گے، بچوں کو سمجھائیں گے. اسی حوالے سے ہم نے جب لیکچر لینا ہوتا ہے اپنی کلاس میں تو ہم بچوں کو سب سے پہلے جو ہے وہ ان کے لیکچر کے ساتھ ساتھ ان کی یہ بھی تربیت کرتے ہیں کہ آپ نے اپنے ماحول کو کس طرح سے جو ہے وہ اچھا رکھنا ہے اور کس طرح سے آپ نے وائلنس نہیں کرنا. کیونکہ بچے آپ کو پتا ہے چھوٹی کلاسز میں بچے آپس میں جب لڑنا شروع کر دیتے ہیں، میری مما نے یہ کہا، یہ ہو گیا، جیسے آپس میں، پھر ان کو بھی جو ہے وہ سمجھانا پڑتا ہے کہ آپ نے کس طرح سے جو ہے وہ
अच्छे से यानी मिल के जो रहना है। और अमन के हवाले से हम दिन तो मना रहे हैं, लेकिन इसमें हमने पेरेंट्स को भी एजुकेट करना है और बच्चों को भी अमन का पैगाम देना है कि वो अमन से रहें। अच्छा दरेजा साहब, तुसीं दीन दे हवाले नाल क्या आखना चाहसो? जे मैं तो ये गाल करे सा, उर्दू का एक शेर है कि जुल्म रहे और अमन भी हो, क्या ये मुमकिन है तुम ही कहो। तो जिथा जुल्म ना इंसाफी है उथा तो बदअमनी होवे। जिवें मोहतरमा दसेंदे पे हन कि भी घर को मिसाल गिनी जाए, हुण तेरे घर दे विच झेड़ा होवे ते उथा देखो कितनी जहनी अजियत का शिकार होंदे ने। घर है, वेड़ है, बस्ती है, वसेब है, या पूरा मकसद है कि पाकिस्तान है या सारा जहान है। तो वो गाल सारी जरी वैसे अमन तां कायम थी से जिथा इंसाफ हो से। हुण ठीक है, यूरोप ने बहुत तरक्की की है, अच्छा बहु अगू ते चले गए, लेकिन ये है कि जिवें असां पेरा चंदे से ये गाल दा कि भी ये बदअमनी क्यों है, ये दुनिया दे विच जंग क्यों है, ये लड़ाइयां क्यों हैं, वो अमरीका वन छड़दे। सारी कहानी उथों शुरू थींदी है कि भी वो दुनिया को किवें एक ॿिए दे नाल लड़ेंदे खड़े किवें। अच्छा हुण ये है कि बहु कुछ पैदा किया गया, मसलन पोलियो है, पोलियो के कतरे एक बंदे ने इजाद किए, करोड़ों लोगों को अपाहज थीवण को बचाए, माजूर थीवण को बचाए, एक बहु वड़ा काम है। लेकिन जिथा ये काम किया गया उथा इतना वड़ा मकसद असले भी अंबार लाते गए, बम भी बढ़ाए गए जरे के इंसानियत को मारण वाले। तो नाल है कि भाई ये भी एक सारी जंग है कि भाई हर कोई ये चाहते कि पूरी दुनिया के उत्ते सारा कब्जा होवे, ये सारे हाथ तले होवन, सारे कंट्रोल दे विच होवन। तो अमन इवें कायम न थी से। अमन जेरे खुद पहले तील लेंदे बैठन उन वो खुद को ठीक करें, अमरीका ठीक करे, वत मकसद है कि जरे बे ममालिकन खास तौर पर जरे नेटो ममालिकन हुण अक़वाम मुत्तहिदा को गिनो तो वो भी एक बेअसर इदारा बढ़ते रह गए। तो ये असा अपने घर तक आऊं पे कि जेरे बंदे हुण सारे मकसद से शहीद किए गए, तो असां पहले गाल करेंदे बैठे से। अच्छा पंजगोर च किए गए, बलूचिस्तान च किए गए, वजीरिस्तान च किए गए। ई तो पहले जरा ना कराची दे विच सारे बहुत सारे जरा ना मजदूर गरीब उन्होंने को मारिया गए, ई हद तक मारिया गए कि झुग्गियों को भाव ला देना। अच्छा उतना क्या होंगे, लैंड माफिया, कहीं कब्जा करना है, कहीं कुछ करना है, कोई गरीब बैठे वो ई तरह अधिकार सत्ता नहीं करें। ई तो पहले MKM के दौर के साकू बोरी बंद लाशा भेजा गया और हूँ लिखते उते लिखे ने कि सदर फरूक लगारी को तोहफा। फरूक लगारी को क्या थे होना है, मरता गरीब गया और हुंदे मकसद है कि जरा न लवा है कि हुन को पूछो। और जरा दोस्त ईसा खेल तू काल करेंदे बयान शकूर साहब जी, उन्हें तो बहुत शुक्रिया, उन्हें सारे गाल ही जरे ना पल्ले बधण देन। उन्हें कि भाई जरा ना लवाहिकीन की मदद की वजे, तो मदद भी जरूरी है क्योंकि रियासत जरिए वो मां होंगी है। मैं एक मिसाल देसा कि फैसलाबाद एक हादसा थे, एक सेवरमैन जरा ना वो फौत थी गए गटर दे विच। वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज अपने अब्बे को नाल लाते, नवाज शरीफ साहब को उथा गए, उन्होंने को चेक दिते ने कसीर रकम का नाल आखे कि भाई ई जरा बाल फौत थे, इहदे जरे अजीज पुत्र भिरान रिश्तेदार अस उन्होंने भी सारे को नौकरियां देंदे से। मैं पूछदा क्या, मैं कहना कि बहु अच्छा किया गया, वो भी सारा भिरा है, वो बल्कि बहु अजीम है जरा सेवर मैंने। तो असा तो यह कहते से कि भी हूं दी शान बादशाह को ज्यादा है, जो बादशाह तो गंद खिंडे दे जरा सेवर मैंने वो साफ करें दे, मरतबे के हिसाब नाल वड्डा बंदा है। तो अच्छा किया गया, लेकिन इतना जरे लोग मारे में क्या वो इंसान क्या नहीं अज तक पूछे घर वाले को कहीं आते पूछे हम मोहतरमा आई रह गए। तो जरा मौसम मूसा खेल जा लाशा भाई 2 घंटे का दौरा है, 5-6 जिले को भाई मुजफ्फरगढ़ गए तो भावलपुर गए तो फलान जाते भाई ये भी तो मकसद है कि इलाका है ना, तो इतना भी तो टाइम दो ना, तो लोगों के दुख सुख पुछो क्या थींदा पे क्या नहीं पे थींदा। हुण जरा शकूर साहब गा कि मशरकी पाकिस्तान साडा हिस्सा है तो बांग्लादेश बढ़ गए, क्यों बढ़िया, इनका क्या मकसद है कि जवाब है हुन लोग ही तहरीक पाकिस्तान
मुस्लिम लीग उतां बड़ी पाकिस्तान हुना बढ़वाया वल इतना हुना कुर्बानियां ॾिठियां उनका असां क्या सिला ॾिता असां उन को आख्या जब बुखे बंगाली असां उन को आख्या जो 4 फुटे काले किठे असां उन को नौकरियां न ॾिता असां उन की शनाख्त न मनी असां उन की ज़बान को तस्लीम न किया और असां उन को आनर न किया असां एक उनको मफतूहा इलाका समझ गिधा जितना भी मकसद है कि ना इंसाफी हो से जुल्म हो से ज्यादती हो से उतना जुगराफिया बदल गए बिल्कुल उन तरह के नताइज वाला भुगत सो जी इसमें मजीद भी हम बात करेंगे। नाज़रीन अभी हमने जाना ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा, हमारे यहाँ जो है जिस तरह तरबियत की, एजुकेशन की बात करते हैं, फिर हम पीस की बात कर रहे हैं, क्योंकि वायलेंस किसी भी सूरत में हो सकता है। अभी जिस तरीके से हमारे जो स्पेशली बच्चों की एजुकेशन है, जिस तरह हमारे यहाँ प्लेटफॉर्म्स उस तरीके से बच्चों को नहीं मिलते, जॉब्स के हवाले से बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ जाते हैं। हमारे मुआशी इस टाइम जो है कंडीशन वो भी हम इतने खास स्ट्रॉन्ग नहीं है, जिसमें हमारे बच्चे जो हैं किसी न किसी ऐसी एक्टिविटी में शामिल हो जाते हैं जहां उनको पता भी नहीं होता कि वो किस दलदल में फंसते चले जाते हैं और उनको किस हवाले से जो है वो फिर यूज किया जाता है, जिसमें वो अमन को खराब करने में भी आ जाते हैं। इस तरह के बहुत सारे लोग हमारे इंतहा पसंदी, शिद्दत पसंदी की तरफ चले जाते हैं, क्राइम में चले जाते हैं, जिसमें किसी को लोगों को तकलीफ पहुंचाना, किसी की जान से खेलना। तो मतलब वो फिर उनके लिए ये चीजें, क्योंकि तरबियत फिर उनकी दूसरी तरफ चली जाती है। इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगी? इस हवाले से यही है, जैसे एजुकेशन के हवाले से मैंने आपसे पहले भी कहा है कि अदारों में स्कूल, ज़ाहिर स्कूल लेवल से ही उनकी इस तरह से ट्रेनिंग की जाए कि उन्होंने किस तरह से मुआशरे में जो है वो अपना किरदार अदा करना है, किस तरह से अपने घर में जो है वो किरदार अदा करना है। और दूसरा उसके बाद यूनिवर्सिटीज लेने, आगे जब वो यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो वहाँ पे जाके, लेकिन ये भी है कि हुकूमती लेवल पर इस तरह से यानी जो इंतजामात किए जाते हैं, जो ज़रूरियात जो हैं वो उनकी पूरी की जाएं। सबसे पहले जो आपने कहा इकॉनमी की जो सूरत हाल है, घर से ही देख लें कि अगर उनकी ज़रूरियात को पूरा नहीं किया जा रहा, जी आज हमें ये चाहिए। एजुकेशन के हवाले से उनकी बुक्स हैं, उनकी और कोई फंक्शन है, किसी चीज़ के हवाले से उन्होंने पार्टिसिपेशन करनी है, तो वो पेरेंट्स अगर पूरा नहीं कर सकते तो इस तरह से भी बच्चों में जो है वो अदम बर्दाश्त आ रहा है। अगर उनको अच्छे तरीके से समझा दिया जाए कि चलो ठीक है, हाँ जी, तो आपको जो है ये चले इस टाइम नहीं, नेक्स्ट टाइम जो होगा हम आपको जो है करेंगे। इसमें वालिदैन का तो ज़ाहिर आपको पता है सबसे बड़ा किरदार वालिदैन का, फिर असातिज़ा का। बिल्कुल ऐसे ही है। तो वहाँ पे जब वो जाते हैं अपने स्कूल में तो वहाँ पे भी असातिज़ा को चाहिए कि वो उनकी जो है वो इस तरह से तरबियत करें कि उन्हें हर माहौल में एडजस्ट करना है। और मेरी यही गुजारिश है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा गवर्नमेंट की सपोर्ट चाहिए कि हमारी जो गवर्नमेंट है वो तमाम सहूलियात, क्योंकि ये हमारा फंडामेंटल राइट है ना बच्चों का, कि उन्होंने तालीम भी हासिल करनी है, उन्हें सेहत भी चाहिए, उन्हें ग़िज़ा भी चाहिए, उन्हें आसानियाँ भी चाहिए। ये हमारा फंडामेंटल, इस पे गवर्नमेंट की बिल्कुल भी कोई तवज्जो नहीं है। तो ये हम चाहते हैं कि हमारी वज़ीर आला हैं या हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, हमारे प्रेसिडेंट हैं, हमारी उनसे यही रिक्वेस्ट है कि अवाम की तरफ भी देखें थोड़ा अवाम में, ताकि ये जो गुस्सा और सही और गलत को अच्छा करेंगे, पहचान होनी चाहिए कि सही और गलत क्या हो रहा है। तो अगर उसमें वो समझ रहे हैं कि हाँ कुछ गलत हो रहा है तो उसको सही करें, ताकि मुल्क में भी अदम बर्दाश्त ना हो। और दूसरे ममालिक में जब आप अमन का पैगाम लेके जाते हैं, अभी प्राइम मिनिस्टर का खिताब था यूनाइटेड स्टेट में जो किया था, तो आप खुद ही देखें कि यहाँ पाकिस्तान में किस तरह से जो है वो क्या कहते हैं हालात हैं। तो हम यही चाहते हैं कि हमारी गवर्नमेंट जो है वो भी यानी जो हमारे लॉज हैं उन पे अमल दरामद करवाएं। आप खुद ही देख लें, पंजाब पुलिस है, आपके दूसरे अदारे हैं, सारे सब अदारों के बारे में हम जानते हैं, ज़ाहिर है हमें पता कौन कौन से अदारे हैं जो आपके मुल्क में अमन को कायम करते हैं। तो उन्हें अपनी अपनी ड्यूटीज करनी चाहिए, वो वहाँ पे मौजूद हों। आपको रोड पे कोई ट्रैफिक वाला ही नहीं नजर आ रहा होता, कोई टक्कर मार के गया तो चलो जी चला गया, वो नहीं पता चलता कि इसका क्या राइट था, यहाँ से इसको किधर इसको जाना है, किधर इसको लेके जाना है। तो वहीं पे आप देखें कि वहीं पे लड़ाई गुत्थम गुत्था होना शुरू हो जाते हैं और एक दूसरे को मारना शुरू कर देते हैं। तो इस तरह से अगर वहाँ पे मौजूद हो, वहाँ पे
ہمیں کوئی نظر نہیں آتا کہ یہاں پہ روڈ پہ بھی کوئی پولیس والا یا جن کی ڈیوٹیز ہیں وہ موجود ہوں، وہ ایمبولینس آئے اور سارا کچھ. بہت سے مسائل کام ہیں. اگر باہر کے ملکوں کی آپ اگر مثال لینا چاہیں تو وہاں پہ سب سے بڑی بات ہے رول آف لا. بالکل ایسی ہے. وہاں پہ وہ بچوں کو رول آف لا، چھوٹے سے بچے بھی ہوں گے تو انہیں پتا ہوگا کہ ہم نے کس طرح سے جو ہے وہ اپنے قانون کی جو ہے وہ پابندی کرنی ہے. یہاں ہم اپنے بچوں کو یہ تربیت ہی نہیں دیتے، جس کی وجہ سے عدم برداشت جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. اچھا، اس چیز کو واقعی ہمارے ہاں جو ہے وہ ہمارے تعلیمی اداروں کو بھی اور اساتذہ کو بھی اور سب کو ہمیں یہ ذاتی طور پہ ہر بندے کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے طور پر کوشش ضرور کرے کہ وہ اپنے معاشرے میں کس طریقے سے بہتری لا سکتا ہے اور کس طریقے سے امن قائم کر سکتا ہے، کس طرح سے محبت ہے. کیونکہ میرا ہمیشہ میسج یہ ہوتا ہے کہ ہم محبتیں اور آسانیاں بانٹیں. تو جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے نا، وہ سب سے پہلے آپ کا مقصد ہی یہی آتا ہے کہ انسانیت کی خدمت. تو انسانیت کی آپ جتنا کسی کا خیال رکھیں گے، آپ اتنا ہی آپ کے لیے بھی آسانیاں ہوں گی، اتنا ہی آپ معاشرے میں تبدیلی لا سکیں گے. بہت شکریہ آپ کا، آپ ہمارے ساتھ رہیں. اور اس کے ساتھ ہی دریجہ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ اس حوالے سے کہ کس طریقے سے ہم ظلم کو ختم کر سکتے ہیں، انصاف کو قائم کرنے میں جو ہے وہ کس طریقے سے بہتری انصاف میں. ہمیشہ انصاف جب آپ کا بہتر ہوتا ہے تو اب معاشرے میں ترقی بھی تبھی آتی ہے. بہت شکریہ آپ دونوں کا. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین اس میسج کے ساتھ کہ آپ نے اپنا خیال بھی رکھنا ہے اور اس حوالے سے کہ کس طریقے سے آپ امن اور محبت قائم کر سکتے ہیں، اس پہ ضرور آپ سوچئے گا. ہمیں دیں اجازت، انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دیا تو صبح آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.